Okay, let's go. अगर पहले के पार्ट्स नहीं देखे तो पहले वो जाकर देख लो। अभी तक हमने देखा कि बाय अबिस में अपने कल्टीवेशन लेवल को फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट करने जाता है, लेकिन यहाँ पर सब कल्टीवेटर एक दूसरे के साथ लड़ने लगते हैं। बाय को बहुत सारी असली की चाहिए, इसलिए वो एक पिल बनाता है जिससे बहुत सारे बीस्ट इसकी पिल के पीछे आते हैं। जब बाय की बोतल बाहर जाती है तो दूसरे डिसाइपल्स इसकी बोतल को चोरी करने लगते हैं, लेकिन फिर बाय बोतल वापस ले लेता है। बाय जब फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट करने जाता है तो उसे पता चलता है कि उसकी की टिटान खा गया है, और फिर टिटान ही बाय को फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट टाइट बनाने में हेल्प करता है। जब बाय एक स्टेप पर फंसता है तो सॉन्ग उसकी सारी की चुरा लेता है। फिर टिटान कहीं से की चुरा कर लाता है और बाय फिर से अपनी टाइट बनाता है। बाय अपनी मेन टेक्निक यूज़ नहीं कर रहा होता, जिससे सबको लगता है कि बाय वीक है, लेकिन जब वो अपनी अनडाइंग पावर यूज़ करता है तो वो डायरेक्टली नई टाइट बनाने लगता है। लेकिन बाकी के सेक्टर इसे ऐसा करने नहीं देते और इसके दोस्त इसे प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हुए खुद इंजर हो जाते हैं। ये देखकर बाय को गुस्सा आता है और फिर वो अपने दोस्तों का बदला लेता है। बाय को ऐसे देखकर ज़ीशैन डर जाता है। अब आगे बाय नॉर्मल हो जाता है और अपने दोस्तों को देखने चाहता है। पे हानली बताता है कि हुयैंग ने अपनी लाइफ फोर्स यूज़ करके जिंटाओ को रोका और ये चमत्कार से कम नहीं है कि हुयैंग अभी भी जिंदा है। बाय कहता है ये सब मेरी वजह से हुआ है और फिर हुयैंग को हील करने लगता है। तब बाय एक भागते हुए डिसाइपल पर अटैक करता है और बाय हैरान होता है जब ज़ीशैन गायब हो जाता है और उसकी जगह पर एक मास्क रह जाता है। तब हुयैंग को होश आता है और वो बाय को बुरी खबर देता है कि बहुत सारे स्पिरिट सेक्टर के डिसाइपल्स बैटल में मारे गए और वॉन भी मारी गई होगी। बाय कहता है कि तुम रिकवर करो और बाकी सब मुझ पर छोड़ दो। बाय देखता है जिसने ये सब शुरू किया है वो सॉन्ग है, जो अपनी 8वीं टाइट को कंप्लीट कर रहा है। बाय कहता है अगर बुरे काम करने पर पनिशमेंट ना मिले तो इंसान अपनी गलतियों से नहीं सीखता। बाय उसकी की एब्जॉर्ब करने लगता है ताकि सॉन्ग अपनी टाइट को पूरा ना कर पाए। सॉन्ग कहता है कि अब बहुत देर हो गई है और मुझे कोई नहीं रोक सकता। सब देखते हैं कि सॉन्ग अपनी पावर से 9वीं टाइट को ओपन करने की कोशिश कर रहा है, जबकि अबिस में ऐसा करने के लिए अर्थली की बहुत कम है। अगर उसने ऐसा किया तो यहाँ खून की नदियाँ बह जाएंगी। बेहानली बाय से कहता है तुम्हें इसे रोकना होगा। सॉन्ग 9वीं टाइट कंप्लीट करने वाला है। वो लड़की भी सॉन्ग से इम्प्रेस होती है क्योंकि कोई 800 साल बाद फिर से ऐसा करने वाला है। लेकिन तब बाय सॉन्ग से कहता है तुमने मुझे फाउंडेशन पूरी नहीं करने दी और मेरे दोस्तों को इंजर किया, और फिर सॉन्ग की टाइट खराब कर देता है। बाय देखता है कि अब उसके दूसरे सेक्टर मेंबर्स भी अपनी फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट पूरी कर पाएंगे। सॉन्ग ने अभी भी हार नहीं मानी और अपने कंपस को यूज़ करता है। सब शौक हो जाते हैं जब वो कंपस हेवनली की को ओपन करता है और ये अर्थली वेन की से कई गुना ज़्यादा पावरफुल है। सबको अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा कि वो हेवनली वेन की को देख रहे हैं। एक बार कोई हेवनली वेन की ले तो वो उस लेवल पर पहुंच जाएगा जिस लेवल पर किसी और मेथड से पहुंचना इम्पॉसिबल है। बाय को पता है कि हेवनली वेन की लेने से 500 साल लाइफ इंक्रीज हो जाती है, इसलिए वो सॉन्ग से कहता है कि वो ये की ले रहा है। सॉन्ग बाय को रोक लेता है, लेकिन वो दोनों ही पावरफुल डिसाइपल्स हैं। वो दोनों एक जैसे पावरफुल लग रहे होते हैं और उधर हेवनली की एक्टिवेट होने वाली है। सॉन्ग अपनी ब्लड सोर्ड से बाय पर अटैक करता है। दोनों एक दूसरे को पुश करने की कोशिश करते हैं। सॉन्ग सरप्राइज होता है कि बाय उसके बराबर लड़ रहा है। सॉन्ग सोचता है कि बाय के पास कुछ छुपी हुई पावर है, लेकिन फिर ये फाइट खत्म करने के लिए ब्लड सेक्टर टेक्निक यूज करता है। इस टेक्निक का नाम ब्लड किलर वर्ल्ड है और सॉन्ग एक बड़ी सी सोर्ड को समन करता है। वो बाय पर ही बड़ी सी सोर्ड फेंकता है। बाय अटैक तो रोकता है लेकिन इंजर हो जाता है। उधर सॉन्ग हेवनली फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट करने ही वाला होता है, लेकिन फिर वो कुछ सेंस करता है। बाय की वेटलैंड किंगडम टेक्निक से सॉन्ग ट्रैप हो जाता है और इस पावरफुल वाटर प्रिजन से नहीं निकल पाएगा। सॉन्ग का कंपास हेवनली फाउंडेशन की एक्टिवेट कर देता है। हेवनली की एब्जॉर्ब हो रही है और हम देखते हैं कि वो की बाय एब्जॉर्ब कर रहा होता है। बाय टाइम और स्पेस को सेंस कर पा रहा है और इसकी कल्टीवेशन भी तेजी से इंक्रीज हो रही है। बाय में इतनी पावर आ रही है कि उसे लगता है कि वो इस वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर सकता है। सब देखते हैं कि अबिस डिस्ट्रॉय हो रही है और यहाँ और रुकना मतलब मरना है। तब बाय भी वापस आ जाता है और सबको टेलीपोर्ट कर देता है। हुयैंग बताता है कि सब बच गए हैं, लेकिन वॉन का अभी भी कुछ पता नहीं है। बाय उन्हें भेज देता है और वॉन को ढूंढने जाता है। वो क्लिफ के नीचे जाता है, लेकिन उसे वॉन कहीं भी नजर नहीं आती। तब फीन स्पिरिट आकर बाय को थैंक्स कहती है क्योंकि अब उसकी वजह से वो इस अबिस से फ्री हो जाएगी। वो इसे एक रिवार्ड देना चाहती है, इसलिए वो हमेशा के लिए उसे अपने साथ इधर ही रखेगी। वो लड़की फिर से बाय पर अटैक करती है, लेकिन बाय इसे फिर से उस पेंडेंट की हेल्प से रोक लेता है। वो लड़की भी हार नहीं मानती और एक और अटैक करती है, और इस बार टिटान इसे ब्लॉक करता है। लड़की हैरान होती है कि बाय गायब हो गया। तब हम वॉन को देखते हैं जिसे बाय ढूंढ रहा था। बाहर सब सेक्टर्स देख रहे होते हैं कि फॉलिंग सोर्ड अबिस डिस्ट्रॉय हो रही है। एक्सप्लोजन की वजह से बड़े बड़े पत्थर आकर शिप को लग रहे होते हैं। ली अपनी पावर से सबको प्रोटेक्ट करने की कोशिश करता है, तब की बैकलैश की वजह से ली पीछे हो जाता है और इसे समझ आ जाती है कि ये हेवनली की ब्लास्ट था।
तब एक फीन स्पिरिट सबको बताता है किसी डिसेबल ने हेवनली की ले ली है और अब ये बेस डोमेन हेल बन चुकी है। अब किसी भी सेक्टर को यहाँ आना अलाउड नहीं है और अगर किसी भी सेक्टर ने यहाँ आने की कोशिश की तो उस सेक्टर को डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा। तब सारे डिसेबल्स उस जगह से बाहर आने लगते हैं, लेकिन सब सोच रहे होते हैं आखिर किस सेक्टर के स्टूडेंट को हेवनली की मिली है। तब सॉन्ग शिप पर आकर बताता है बाय ने हेवनली की ले ली है। उधर हुईएन बताता है कि वॉन नहीं मिल रही थी, इसलिए बाय उसे ढूंढने के लिए रुक गया था। ली को बाय की फिक्र हो रही होती है, लेकिन तब बाय का पाउच आकर गिरता है। कुछ टाइम बाद स्पिरिट सेक्टर में सबको बताया जाता है बाय ने अबिस में अपने सेक्टर मेंबर्स को बचाने के लिए अपनी लाइफ सेक्रीफाइस की है, लेकिन अभी कंफर्म नहीं है कि वो जिंदा है या मर गया। सारे डिसेबल्स को ऑर्डर दिया जाता है कि वो बाय को ढूंढकर सेक्टर में वापस लेकर आएं। उधर एक आदमी होंग उस बोलने वाले मंकी के साथ बात कर रहा होता है, जो उसे बताता है कि बाय को हेवनली वेन फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट मिली है और उसे लगता है कि बाय स्पिरिट सेक्टर को आगे लेकर जाएगा। लेकिन इससे दूसरे सेक्टर्स चुप नहीं रहेंगे, क्योंकि अगर स्पिरिट सेक्टर स्ट्रॉन्ग हो गया तो वो बाकी सेक्टर्स का लीडर बन जाएगा। वो मंकी होंग को याद दिलाता है उसने होंग को इमॉर्टल क्यों बनाया था। होंग बताता है कि उसे इस चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई थी कि वो स्पिरिट सेक्टर को हेवनली रीचिंग रिवर की ईस्ट साइड तक फैलाएगा, ताकि स्पिरिट सेक्टर भी एक मिड स्ट्रीम या फिर अपर स्ट्रीम सेक्टर बन पाए। मंकी बताता है अब हम इस चीज़ के बहुत क्लोज हैं, इसलिए वो होंग से कहता है जब बाय वापस आए तो उसे वो फ्रिजिड सेक्टर का मेडिसन वाला स्क्रोल दे दे। हमें दिखाया जाता है कि असल में उस वक्त बाय को उसके एग ने फीन स्पिरिट से बचाने के लिए कहीं टेलीपोर्ट कर दिया था। बाय की जब आंख खुलती है तो वो उधर होता है जहां लूशियन क्लैन वालों से बाय ने फाइट की थी। बाय को समझ नहीं आ रही वो यहाँ कैसे आ गया। बाय को बस इतना याद है टी-डान ने उसे टेलीपोर्ट कर दिया था, लेकिन टी-डान ठीक नहीं लग रहा। टी-डान की स्पिरिचुअल एनर्जी बहुत कम हो गई है और इसे ठीक करने के लिए बहुत सारी स्पिरिचुअल एनर्जी लगेगी। बाय उस एग की हेल्प करता है और उधर ब्लड सेक्टर के एक एल्डर को कोई बताता है कि उन्हें बाय नहीं मिला। एल्डर इस बात पर खुश नहीं होता और कहता है कि हमें बाय को कुछ भी करके ख़त्म करना होगा। तब एल्डर बाय की स्पिरिचुअल एनर्जी को सेंस कर देता है। उधर बाय हैरान होता है उसने बस थोड़ी सी स्पिरिचुअल एनर्जी दी है, लेकिन इससे एग इंजर हो गया है। बाय कहता है कि तुम्हारी एनर्जी खुद ही रिकवर हो जाएगी और फिर इसे अपने पाउच में डालने लगता है, लेकिन इसका पाउच कहीं गिर गया है। बाय घबरा जाता है क्योंकि सारे इक्विपमेंट्स उस पाउच में थे, लेकिन फिर खुश होता है क्योंकि उसे हेवनली फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट मिल गई थी। उधर ली को बताया जाता है कि बाय को अबिस के चारों तरफ सर्च किया, लेकिन बाय नहीं मिला। ली बताता है कि बाय के पास उड़ने वाली स्वॉर्ड नहीं है, इसलिए वो पैदल जा रहा होगा। वो सबको डोंगलान सिटी सर्च करने का कहता है। ली सही कह रहा था क्योंकि बाय डोंगलान सिटी में पहुंच गया है। यहाँ बाय को कोई नहीं पहचान पाता। बाय किसी को कहते हुए सुनता है कि ब्लड स्ट्रीम और स्पिरिट स्ट्रीम के डिसाइपल्स सिटी के बाहर फाइट कर रहे हैं। तब बाय को ऐसे लगता है कि उसने फे को देखा है, लेकिन वो कोई और लड़की होती है। तब अचानक किसी सेक्टर के डिसाइपल्स इसे पहचान लेते हैं जो इसकी जान लेना चाहते हैं। बाय स्मोक फेंककर भाग जाता है। बाय इसलिए भाग रहा है क्योंकि वो नहीं चाहता कि सिटी के लोग उसकी फाइट से इंजर हो जाएं। वही ग्रुप कहता है कि हम बाय को ढूंढ लेंगे, लेकिन तब कोई उन्हें मार देता है। कुछ टाइम बाद ब्लड सेक्टर के एक एल्डर इसी जगह पर जहां वो ग्रुप मरा है आकर कहता है कि तीनों सेक्टर्स ने बाय को मारने के लिए जो लोग भेजे थे वो मारे गए। एल्डर को लगता है कि इन्हें भी बाय ने मारा है। एल्डर बताता है कि बाय जितना भी स्ट्रॉन्ग हो उस लड़की से नहीं जीत पाएगा जिसने नौवीं टाइड के साथ सीक्रेट रैल्म में फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट ली थी। वो ब्लड सेक्टर की चोजन सूमे है। उधर हम देखते हैं कि एल्डर जिस लड़की की बात कर रहा था वो लड़की बाय को पकड़ लेती है। बाय कहता है वो लड़कियों पर हाथ नहीं उठाता, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो उसे हरा नहीं सकता और कहता है कि हम आराम से बैठकर बात कर सकते हैं। सूमे बताती है कि तीनों सेक्टर्स बाय की जान लेने के पीछे पड़े हैं और अगर वो उसे नहीं मारेगी तो कोई और मार डालेगा। बाय भागने लगता है, तब सूमे उस पर अटैक करती है, लेकिन अचानक रुक जाती है। बाय कहता है मैंने कहा था तुम मेरे से नहीं जीत पाओगी। सूमे स्वॉर्ड को उठाने की कोशिश करती है, लेकिन उठा नहीं पाती। बाय को एक प्लांट नजर आ गया था जिस पर स्पिरिचुअल एनर्जी डालने पर वो किसी को भी पकड़ लेता है। बाय उसे बताता है कि जितना हिलोगी ये प्लांट तुम्हें और कस के पकड़ने लगेगा, अगर जिंदा रहना है तो हिलना मत। फिर केव में बाय सोचता है वो लड़की बहुत स्ट्रॉन्ग थी और उसे याद आता है कि उस लड़की ने बताया था सारे सेक्टर्स उसकी जान के पीछे पड़े हैं, लेकिन बाय के उठने के बाद उस पर किसी भी दूसरे सेक्टर के डिसाइपल ने अटैक नहीं किया और सोचता है क्या उसे कोई छुपकर प्रोटेक्ट कर रहा है, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि किसी को नहीं पता कि बाय इधर है। बाय को याद आता है कि कैसे वो लूशियन क्लैन वालों से बचने के लिए इस केव में छुपे थे और इसने कितने खतरों का सामना किया था और सोचता है कि फे कहाँ गई होगी। तब बाय की आंख खुलती है और वो देखता है ये उसकी दोस्त फे है। बाय सोचता है कि वो सपना देख रहा है और फे को हग करने लगता है, लेकिन फे उसे बेहोश कर देती है। फे बाय से माफ़ी मांगती है क्योंकि वो किसी प्रॉब्लम की वजह से उससे मिल नहीं सकती और हमें पता चलता है कि अभी तक फे बाय को प्रोटेक्ट कर रही थी। फे सोचती है कि अब आगे से बाय को अपना रास्ता खुद बनाना होगा। फे बाय को थैंक्स कहती है जो भी उसने फे के लिए किया और कहती है कि तुम्हें मुझे भूलना होगा।
بائی کی جب آنکھ کھلتی ہے تو وہ لی کو دیکھتا ہے۔ بائی کہتا ہے کہ فے کہاں گئی اور اسے ڈھونڈنا چاہتا ہے، لیکن لی بتاتا ہے کہ یہ اتنا سمپل نہیں ہے اور سوچتا ہے یہ سب بائی کو کیسے بتاؤں۔ لی ایکسپلین کرنے لگتا ہے کہ فے نے اسپرٹ سیکٹر کو دھوکہ دیا ہے۔ کچھ دن بعد بائی نے خود کو کمرے میں بند کر لیا ہے اور بائی کے دوستوں کو بائی کی فکر ہونے لگتی ہے۔ بائی کہتا ہے کہ وہ ٹھیک ہے اور کچھ سمے اکیلا رہنا چاہتا ہے۔ بائی کے فرینڈ اسے کہتے ہیں تمہیں یہ سب اکیلے سہنے کی ضرورت نہیں ہے اور وہ اس کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں۔ بائی کو یاد آتا ہے کہ لی نے بتایا تھا فے نے سیکٹر کے ماؤنٹین پروٹیکشن رون کو خراب کر دیا تھا۔ اگر صحیح سمے پر اس چیز کا پتہ نہ چلتا تو اسپرٹ سیکٹر خطرے میں پڑ جاتا۔ بائی کہتا ہے کہ وہ اس چیز کو انویسٹیگیٹ کرے گا۔ لی کہتا ہے کہ سب سیکٹرز کا ٹارگٹ تم ہو، اس لیے تمہیں سیکٹر سے باہر نہیں جانا چاہیے۔ تب اچانک ہنگ وہاں آتا ہے اور بتاتا ہے کہ اس نے بائی کے فرینڈز کو تھوڑی دیر کے لیے فریز کر دیا ہے تاکہ کوئی بھی ان کی باتیں نہ سن پائے۔ پہلے تو ہنگ اس سے غصہ ہوتا ہے کہ اس نے خود کو کمرے میں بند کیا ہوا ہے۔ بائی کہتا ہے اسے نہیں لگتا فے باغی ہے۔ تب ہینگ بائی کو اس ورلڈ کی سچائی دکھاتا ہے اور بتاتا ہے کہ یہ ورلڈ اسپرچول انرجی کا ایک بھی ڈراپ پیدا نہیں کرتا۔ ہیون ریچنگ ریور اس ورلڈ کا سینٹر ہے اور یہی جگہ ہے جو ہر چیز کو اسپرچول انرجی دیتی ہے۔ ہمارے اس ورلڈ میں 4 انشینٹ اپر اسٹریم سیکٹرز ہیں جو دوسرے لوور اسٹریم سیکٹرز کو کنٹرول کرتے ہیں۔ انشینٹ سیکٹر جو ہمارے سیکٹر اور ساتھ والے 3 لوور سیکٹرز کو کنٹرول کرتا ہے اس کا نام سٹاری اسکائی پینیکل سیکٹر ہے۔ کچھ سال پہلے ایک مڈ اسٹریم سیکٹر اسکائی ریور پورٹ نے اس اپر اسٹریم سیکٹر کو غصہ دلایا، جس کی وجہ سے سٹاری اسکائی نے ریور پورٹ سیکٹر کو ڈسٹروائے کر دیا۔ اس کا مطلب مڈ اسٹریم میں ایک جگہ خالی ہو چکی ہے اور اس جگہ کو لینے کے لیے 4 لوور سیکٹرز کمپیٹ کر رہے ہیں۔ اسی لیے لوشین کلین نے اسپرٹ سیکٹر کو دھوکہ دیا اور فے نے بھی۔ بائی کو نہیں لگتا کہ فے نے دھوکہ دیا ہے۔ پھر ہنگ بتاتا ہے کہ سب مڈ اسٹریم سیکٹر بننا چاہتے ہیں۔ ایک تو وہاں اسپرچول انرجی بہت زیادہ ہے اور ساتھ میں اس ریور کے اینڈ میں ایک ہیونلی ریچنگ آئی لینڈ ہے۔ لیجنڈ میں لکھا ہے کہ وہاں ہیون میں جانے کا راستہ ہے، جو ایک بار وہاں پہنچ گیا اسے ایٹرنیٹی مل جائے گی۔ بائی کہتا ہے تم مجھے یہ سب کیوں بتا رہے ہو؟ ہنگ بتاتا ہے کہ تمہارے پاس ہیونلی فاؤنڈیشن ہے، اس لیے تم ہی اسپرٹ سیکٹر کی آخری ہوپ ہو۔ ہنگ کہتا ہے کہ مجھے پتا ہے کہ تمہاری لائف میں پرابلمس ہیں، لیکن تمہارے اوپر بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے۔ ہنگ بائی کو فجٹ سیکٹر کا میڈیسنل اسکرول دیتا ہے اور کہتا ہے کیا تم ایٹرنیٹی کے راستے پر چلنے کے لیے تیار ہو؟ بائی یہ رسپانسبلٹی لے لیتا ہے لیکن وہ فے والا کیس انویسٹیگیٹ کرے گا۔ بائی سرپرائز ہوتا ہے کہ ہنگ کو اس کے ایگ کا پتہ ہے۔ ہنگ بتاتا ہے یہ ایگ ہر روز اسپرچول انرجی ابزورب کرے گا اور 49 ڈیز کے بعد اسے اسپرٹ ڈیفائن کرنے پر اس سے بیسٹ کنگ نکلے گا۔ یہ بائی کو آگے بڑھنے میں ہیلپ کرے گا۔ ہنگ جانے سے پہلے بتاتا ہے بیسٹ کنگ جب اسپرچول انرجی ابزورب کرے گا تو اس سے دوسرے بیسٹ ماسٹرز کو پرابلم ہوگی۔ ہنگ کے جانے کے بعد بائی کے دوست دروازہ توڑ کر اندر آ جاتے ہیں۔ بائی کے دوست خوش ہوتے ہیں کہ اس کا ایگ ایک بیسٹ کنگ بن جائے گا۔ زینگ کہتا ہے میں کچھ سمے سے اسپرٹ ڈیفائننگ کر رہا تھا اور بائی کو ایک سورڈ دیتا ہے جو اس نے خود اسپرٹ ڈیفائن کی ہے۔ باؤ کو لگتا ہے کہ یہ سورڈ اتنی اسپیشل نہیں ہوگی، لیکن زینگ کہتا ہے تمہیں اسپرٹ ڈیفائننگ کا کیا پتا؟ پھر بائی اپنی سٹوری بتاتا ہے کیسے اسے ہیونلی فاؤنڈیشن اسٹیبلشمنٹ ملی۔ اب رات ہو جاتی ہے اس لیے سب واپس جانے لگتے ہیں۔ بائی دیکھتا ہے زینگ ایک بھی سورڈ کو اسپرٹ ڈیفائن نہیں کر پایا۔ کچھ ٹائم بعد نودرن بینک کے ڈسیبل بات کر رہے ہوتے ہیں کیسے کچھ دنوں سے بیسٹ غائب ہو رہے ہیں اور جب وہ ملتے ہیں تو ان کی اسپرچول انرجی ختم ہو چکی ہوتی ہے۔ سیکٹر لیڈر اور چیف اس چیز کو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں یہ پتہ لگانے کے لیے کہ اس سب کے پیچھے کون ہے۔ ایک آدمی بتاتا ہے اسے لگتا ہے اس سب کے پیچھے ایلڈر بائی ہے، کیونکہ پچھلی بار بھی جب بیسٹ غائب ہوئے تھے تو سب کو بائی پر شک تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ سب مل کر اس چیز کا پتہ لگائیں گے۔ تب بائی وہاں آ جاتا ہے اور اس بار کو بند کروا دیتا ہے کیونکہ انہوں نے ایلڈر بائی کی انسلٹ کی ہے۔ بائی کو سمجھ آ جاتی ہے سب کو شک ہونے لگا ہے، اس لیے وہ کسی کی ہیلپ مانگنے جاتا ہے۔ بائی ڈریگن کے پاس جاتا ہے اور اسے بتاتا ہے اسے یہ بیسٹ کنگ اپنے لیے نہیں سیکٹر کے لیے چاہیے۔ ڈریگن کو غصہ آتا ہے بائی سے ان چیزوں کے لیے تنگ کر رہا ہے، لیکن پھر آخری بار بائی کی ہیلپ کرنے کے لیے مان جاتا ہے۔ تب ہم دیکھتے ہیں کہ نودرن بینک کے بیسٹ غائب ہونے لگتے ہیں جیسے ایک بار پہلے ہوئے تھے، اور بے ہان لی کا نائٹ سٹاکر بیسٹ بھی اس کی بات نہیں سن رہا۔ ادھر ڈریگن کے کہنے پر سارے بیسٹ اپنی اسپرچول انرجی بیسٹ کنگ کو دینے لگتے ہیں۔ کچھ بیسٹ ایسا کرنے پر خوش ہوتے ہیں اور نائٹ سٹاکر بھی 3 بار آ چکا ہے۔ یہ دیکھ کر بے ہان لی کو غصہ آتا ہے اور پوچھتا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو؟ بائی بتاتا ہے کہ یہ بیسٹ خود ہی اپنی اسپرچول انرجی دے رہے ہیں، میں نے انہیں فورس نہیں کیا۔ اب بے ہان لی سوچتا ہے کہ بائی کی فالنگ سورڈ ابس میں ہیلپ نہیں کرنی چاہیے تھی۔ تب نائٹ سٹاکر بے ہوش ہو جاتا ہے۔ بائی کہتا ہے میں اس کے لیے ایک امورٹل پل بناؤں گا جس سے یہ بیسٹ ریکور ہو جائے گا۔ بے ہان لی ایلڈر سے ہیلپ مانگنے جاتا ہے۔ ایلڈرز ماؤنٹینز میں ٹریننگ کر رہے تھے، انہیں اس سب کا نہیں پتا تھا۔ ادھر اسپرٹ سیکٹر میں یوان بتاتا ہے بائی جو بھی کر رہا ہے وہ اسپرٹ سیکٹر کے اچھے کے لیے ہے اور کچھ ٹائم کے لیے سب کو سہنا پڑے گا۔ سو کہتی ہے کہ بیسٹ کنگ سے اسپرٹ سیکٹر اسٹرانگ ہو جائے گا، لیکن یہ بات بلڈ اسٹریم سیکٹر کو اچھی نہیں لگے گی۔ ادھر بائی زینگ سے جھوٹ کہتا ہے کہ زینگ کی سورڈ بہت اچھے سے اسپرٹ ڈیفائن ہوئی تھی۔ تب نودرن ایلڈرز بائی سے کہتے ہیں باہر آؤ۔
بائی زینگ سے کہتا ہے کہ ایگ کا دھیان رکھنا اور پھر اسمائل کرتے ہوئے ایلڈر سے ملنے جاتا ہے۔ تب بے ہان لی شوک ہو جاتا ہے جب بائی یہ مان لیتا ہے کہ اس کی وجہ سے سارے نودرن بیسٹ کی ایسی حالت ہوئی ہے۔ اندر زینگ بائی کو سرپرائز دینے کے لیے ایگ کو اسپرٹ ریفائن کرنے لگتا ہے۔ باہر بائی کہتا ہے کہ آپ سب کو ایسا لگ رہا ہوگا کہ یہ سب میں اپنے لیے کر رہا ہوں، لیکن ایسا نہیں ہے، میں یہ سب اسپرٹ سیکٹر کے لیے کر رہا ہوں۔ ایلڈرز کو لگتا ہے کہ بائی جھوٹ بول رہا ہے کہ اس کے پاس بیسٹ کنگ کا ایگ ہے۔ بائی کہتا ہے اگر آپ لوگوں کو ایسا لگتا ہے تو پھر خود آ کر دیکھ لو۔ اچانک بائی کے گھر میں ایک بلاسٹ ہوتا ہے اور ٹی ڈان گلو کرتے ہوئے باہر آتا ہے اور پھر بائی کے ہاتھ میں آ جاتا ہے۔ ایلڈرز بھی ایکسائٹڈ ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ ایگ اسپرٹ ریفائن ہو چکا ہے۔ اس ایگ کی اسپرچل انرجی بہت زیادہ ہے اور بڑھتی جا رہی ہے۔ پھر ٹی ڈان ایگ سے باہر آتا ہے اور ایلڈرز کہتے ہیں یہ بلیک ڈریگن جیسا لگ رہا ہے۔ ٹی ڈان اپنی آنکھیں کھولتا ہے اور پھر زینگ بھی اس کیوٹ سے بیسٹ کو دیکھنے آتا ہے۔ تب چھوٹا ڈریگن مرنے لگتا ہے، اس لیے زینگ کو برا لگتا ہے کیونکہ اس کی اسپرٹ ریفائننگ سکلز اتنی اچھی نہیں ہے۔ بائی جلدی سے اپنے روم میں واپس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ ابھی بھی دیر نہیں ہوئی اور اپنے برتن کو سمن کرتا ہے۔ بائی اپنے اڈاپٹیڈ بیٹے کو کہتا ہے تم مر نہیں سکتے۔ بائی خود اسے اسپرٹ ریفائن کرنے لگتا ہے۔ ایلڈرز کہتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہی بیسٹ کنگ ہے، لیکن اب اس کی جان خطرے میں ہے۔ ادھر یوان بھی دیکھ کر کہتا ہے ہیون اور ارتھ ہل گئی ہیں اور سارے بیسٹ رو رہے ہیں۔ ایلڈرز سوچتے ہیں یہ فیلئر اس وجہ سے ہوا ہے کیونکہ ایگ کو تھوڑی اسپرچل انرجی ملی تھی اور سارے بیسٹ کو اپنی اسپرچل انرجی دینے کے لیے کہتے ہیں۔ تب لی آ کر بتاتا ہے کہ فیلئر کی وجہ وہ بیس کی ایول انرجی ہے جو صحیح سے ریفائن نہیں ہوئی تھی۔ ایول اور گڈ انرجیز ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہی ہیں۔ زینگ کہتا ہے یہ سب میری وجہ سے ہوا۔ لی کہتا ہے کہ ایول انرجی سے تمہاری کی بھی خراب ہو گئی ہے اور پھر زینگ کو ٹھیک کرنے لگتا ہے۔ لی زینگ سے کہتا ہے کہ تم گھر جاؤ کیونکہ یہ جگہ تمہارے لیے ڈینجرس ہے۔ زینگ نہیں جانا چاہتا۔ لی کہتا ہے کہ بیسٹ کنگ جیے گا یا مرے گا، اب یہ اس کا نصیب ہے۔ بائی اپنی پوری کوشش کرتا ہے لیکن زینگ گھبرا رہا ہوتا ہے کیونکہ 3 دن ہو گئے ہیں۔ بائی ٹی ڈان سے کہتا ہے کہ پلیز اپنی آنکھیں کھولو اور کہتا ہے کہ میں اپنے پیرنٹس کی ڈیتھ کے بعد کسی اور کو کھونا نہیں چاہتا۔ تب بائی اسپرٹ ریفائننگ کمپلیٹ کر لیتا ہے۔ ادھر وہ منکی بتاتا ہے کہ کیسے بائی کے پاس پہلے ہی ہیونلی فاؤنڈیشن ہے اور اب اس کے پاس بیسٹ کنگ بھی آ گیا۔ اب سیکٹر کے کامیاب ہونے کا چانس بڑھ گیا ہے۔ سب ٹی ڈان کی برتھ ڈے کو سیلیبریٹ کرتے ہیں لیکن زینگ ابھی بھی دکھی ہے کیونکہ اس نے سب خراب کر دیا تھا۔ بائی کہتا ہے ایسا نہیں ہے، تم نے صحیح سے اسپرٹ ریفائن کیا تھا، میں نے تو بس ایول انرجی نکالی تھی۔ ادھر چیف بات کر رہے ہوتے ہیں کچھ دنوں میں اینول کلینزنگ فیسٹیول آنے والا ہے۔ لی کو بائی پر غصہ آتا ہے کیونکہ وہ بہت ریلیکس ہو گیا ہے، لیکن سو کہتی ہے کہ بائی ایک ٹیلنٹڈ لڑکا ہے اور بتاتی ہے کہ کیسے بائی نے بیسٹ کنگ کو اسپرٹ ریفائن کیا تھا۔ لی کہتا ہے کہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بائی ٹیلنٹڈ نہیں ہے، بس وہ اپنی کلٹیویشن پر فوکس نہیں کر رہا۔ بائی سیکٹر میں سب سے فیمس ہے اور اتنی ینگ ایج میں اتنا پاورفل بن گیا۔ ٹی ڈان کو سارے سیکٹر والے پسند کرتے ہیں اور یہ بات بے ہان لی کو اچھی نہیں لگتی۔ بائی کہتا ہے کہ بے ہان لی جیلس ہو رہا ہے، لیکن بے ہان لی کہتا ہے کہ میں نے تم سے ابھی تک اس بات کا بدلہ نہیں لیا جو تم نے دوسرے بیسٹ کے ساتھ کیا تھا۔ میں بتاتی ہے کہ بائی نے یہ سب سیکٹر کے لیے کیا ہے۔ بے ہان لی کو فرق نہیں پڑتا اور وہ بائی سے بدلہ لینا چاہتا ہے، لیکن ٹی ڈان زور سے سانس لیتا ہے جس سے نائٹ سٹاکر بھاگ جاتا ہے۔ تب 20 انہیریٹنس کو دیکھ کر سب شوک ہو جاتے ہیں اور انہیں سمجھ آ جاتی ہے یہ گویا کی وجہ سے ہے۔ وہ ڈسائپلز جو فاؤنڈیشن اسٹیبلشمنٹ میں پہنچ جاتے ہیں انہیں فوربیڈن اینسیسٹرل لینڈ میں بھیجا جاتا ہے تاکہ انہیں یونیک انہیریٹنس مل پائے۔ گویا لکی ہے کیونکہ ایسا 100 سال میں پہلی بار ہو رہا ہے کسی کو 20 انہیریٹنس ملی ہیں۔ بائی کہتا ہے اس میں کیا اسپیشل ہے، اگر میں جاتا تو مجھے 200 انہیریٹنس ملتی۔ اس کے بعد لی بائی کو ڈانٹ رہا ہوتا ہے کیونکہ اس کے اندر بہت گھمنڈ ہے۔ بائی معافی مانگتا ہے، اسے ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا۔ لی ابھی بھی غصے میں ہوتا ہے اور کہتا ہے اگر اسے فوربیڈن اینسیسٹرل لینڈ میں جانا ہے تو 1 مہینے کے لیے اسی کمرے میں بیٹھ کر پریکٹس کرنی ہوگی۔ تب بائی اسکرولز پڑھ کر بور ہو رہا ہوتا ہے۔ ان اسکرولز میں لکھا ہے تمہیں چوری نہیں کرنی، جھوٹ نہیں بولنا اور کسی کو مارنا نہیں ہے۔ ادھر کوئی سب لڑکیوں کے انڈر گارمنٹس چوری کر رہا ہوتا ہے اور یہ خبر تیزی سے پھیل جاتی ہے۔ تب چور کو انڈر گارمنٹ سائیکو کا نام دیتے ہیں۔ لا انفورسمنٹ والے کہتے ہیں وہ جلد ہی چور کو پکڑ لیں گے۔ ادھر بائی دن رات محنت کر کے کلٹیویٹ کر رہا ہوتا ہے تاکہ لی کا غصہ ٹھنڈا ہو پائے۔ بائی سوچتا ہے کہ ٹی ڈان کدھر غائب ہو جاتا ہے۔ تب ٹی ڈان بائی کے لیے ایک گفٹ لاتا ہے۔ بائی ایکسائٹڈ ہوتا ہے کہ اس کا اڈاپٹیڈ بیٹا اس کے لیے گفٹ لایا ہے، لیکن وہ یہ دیکھ کر شوک ہوتا ہے کہ ٹی ڈان نے لڑکیوں کے انڈر گارمنٹس چوری کیے ہیں۔ تب بائی TNU آتا ہے اور بائی کو بتاتا ہے کہ سب کے رومز چیک کیے جا رہے ہیں۔ بائی کو سمجھ آ جاتی ہے وہ پھنس گیا ہے، لیکن TNU اور ویٹ نہیں کرتا اور اندر آ جاتا ہے۔ TNU سرپرائز ہوتا ہے کہ بائی اور اس کا پیٹ میڈیٹیٹ کر رہے ہیں، لیکن TNU کو شک ہوتا ہے کیونکہ بائی دروازہ نہیں کھول رہا تھا۔ TNU کہتا ہے کہ بائی میرے سے کچھ بھی نہیں چھپا سکتا، لیکن TNU کو وہاں کچھ نہیں ملتا۔ بائی کہتا ہے اب تم نے روم سرچ کر لیا ہے تو جاؤ، میں نے میڈیٹیشن کرنی ہے۔ لیکن تب بائی نے جو انڈر گارمنٹس کولڈرن میں چھپائے تھے اس کی وجہ سے کولڈرن پھٹ جاتا ہے۔ بائی ایلڈر سے کہہ رہا ہوتا ہے
اس میں میری غلطی نہیں ہے، بھائی رنگے ہاتھوں پکڑا گیا تھا۔ لی کہتا ہے کہ بھائی شیطان ہے، لیکن اسے بھی پتا ہے کہ کیا غلط ہے اور کیا صحیح۔ یوان بھائی سے کہتا ہے کہ ایکسپلین کرو۔ بھائی بتاتا ہے کہ یہ سب ٹیڈان نے کیا ہے، کوئی بھی اس کی بات پر بلیو نہیں کرتا، اور لی بتاتا ہے کہ اگر تم جھوٹ بولو گے تو تمہیں میں بھی نہیں بچا پاؤں گا۔ لیکن تب ٹیڈان بہت سارے انڈر گارمنٹ لے کر آتا ہے۔ ٹیڈان وہ بھائی کو دیتا ہے اور بھائی بتاتا ہے کہ ٹیڈان اس بار یہ گفٹ لی کے لیے لے کر آیا ہے۔ ادھر یہ نیوز تیزی سے پھیل جاتی ہے کہ بیسٹ کنگ نے لڑکیوں کے انڈر گارمنٹس چوری کیے ہیں۔ ایک بوڑھا آدمی بچوں کو یہ سٹوری بتاتا ہے اور بتاتا ہے کہ آخر میں کیسے اس چور کو پنشمنٹ ملی۔ چیف لی نے ٹیڈان کو سنیک ویلی میں بھیج دیا۔ بھائی نے ٹیڈان کو صحیح سے نہیں سکھایا، اس لیے اسے بھی پنشمنٹ ملی، لیکن کم۔ اور پھر بھائی کو فوربیڈن اینسیسٹرل لینڈ میں بھیجا گیا تاکہ وہ انہیریٹنس کے لیے اینسیسٹرل ٹیسٹ دے پائے۔ تب بھائی وہاں ایک ٹیمپل میں جاتا ہے اور آواز لگاتا ہے کہ میں انہیریٹنس لینے آیا ہوں۔ تب بھائی کسی کو دیکھ کر سمجھتا ہے کہ یہ اس ٹیمپل کے بوڑھے امورٹل ایلڈر ہیں اور ان کی میڈیٹیشن خراب کرنے کے لیے معافی مانگتا ہے، لیکن بھائی یہ دیکھ کر امبیرس ہو جاتا ہے کیونکہ یہ زو ہوتی ہے۔ بھائی ایسے دکھاتا ہے جیسے اس نے زو کو نہیں دیکھا۔ زو بھائی کو ٹونٹ مارتی ہے اور بتاتی ہے کہ کیسے گویا کو 20 انہیریٹنس ملی، اور بھائی کو یاد دلاتی ہے کہ بھائی نے کہا تھا وہ گویا سے زیادہ انہیریٹنس لے گا۔ بھائی کہتا ہے تم بس دیکھتی جاؤ، لیکن کچھ نہیں ہوتا جب بھائی کہتا ہے کہ اسے انہیریٹنس چاہیے۔ بھائی ایک بار پھر، لیکن اس بار تھوڑی رسپیکٹ سے کہتا ہے پلیز مجھے انلائٹمنٹ دے دو۔ تب اچانک کچھ ہونے لگتا ہے۔ سب دیکھتے ہیں کسی نے انہیریٹنس ایکٹیویٹ کی ہے۔ بے ہنلی بھائی کی انسلٹ کرتا ہے کہ تم تو بڑی بڑی باتیں کر رہے تھے لیکن ایک ہی پلر ایکٹیویٹ کر پائے۔ لیکن گویا اور سب یہ دیکھ کر شوک ہو جاتے ہیں جو آج تک کسی نے نہیں دیکھا۔ یوان کو بھی بلیو نہیں ہوتا بھائی کو انہیریٹنس سے ایسا رسپانس ملے گا۔ اس کا ایک ہی مطلب ہو سکتا ہے کہ بھائی کی ایبلٹیز اپنے ایج کے دوسرے ڈسائپل سے الگ ہی لیول پر پہنچ چکی ہیں۔ منکی بتاتا ہے کہ بھائی نے 100 لائٹ پلرز ایکٹیویٹ کیے ہیں، اس کا مطلب بھائی کو ساری انہیریٹنس ملی ہیں۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ بھائی کوئی ایک ہی انہیریٹنس چوز کر سکتا ہے اور پرے کرتا ہے کہ بھائی صحیح ڈیسیژن لے۔ اندر بھائی بھی خوش ہوتا ہے، لیکن اسے ایک آواز بتاتی ہے کہ وہ ایک ہی انہیریٹنس لے سکتا ہے۔ بھائی کہتا ہے کہ وہ ساری انہیریٹنس لینا چاہتا ہے۔ تب اچانک ساری انہیریٹنس واپس جانے لگتی ہیں اور بھائی ایک کو بھی نہیں پکڑ پاتا۔ بھائی سوچتا ہے کیا ہو رہا ہے۔ تب ایک ڈور اوپن ہوتا ہے اور بھائی دیکھ کر کہتا ہے یہ کیا فالتو سا سٹون ہے۔ تب وہ سٹون واپس جانے لگتا ہے، اس لیے بھائی معافی مانگتا ہے اور تب سٹون واپس جانا بند ہو جاتا ہے۔ بھائی کو سمجھ آ جاتی ہے کہ اسے کوئی سن پا رہا ہے، اس لیے وہ کہنے لگتا ہے جو بھی یہ انہیریٹنس دے رہا ہے بہت مہان ہے۔ لیکن وہ یہ دیکھ کر شوک ہوتا ہے جب اسے ایک خالی پیج دیا جاتا ہے جس پر کچھ نہیں لکھا۔ تب ایک آواز بتاتی ہے جو ہوتا ہے وہ دکھتا نہیں، جو دکھتا ہے وہ ہوتا نہیں۔ یہ کس کا ڈائلاگ ہے کمنٹس میں بتاؤ۔ تب بھائی کو یاد آتا ہے کہ لی نے اسے ہیون ریچنگ ریور کا ایک ڈراپ دیا تھا اور کہا تھا کہ اس ڈراپ کو تب یوز کرنا جب کچھ سولو نہ کر پاؤ۔ بھائی اس ڈراپ کو خالی پیج پر پھینکتا ہے۔ بھائی حیران ہوتا ہے جب وہ بک ڈراپ ایبزورب کرنے لگتی ہے۔ بھائی کو یاد آتا ہے کہ ہیون ریچنگ ریور بہت پاورفل ہے اور پرے کرتا ہے کہ یہ بک کو ڈیمیج نہ کر دے، لیکن تب اچانک وہ ڈراپ بھائی کی باڈی میں ایبزورب ہونے لگتا ہے۔ سب لوگ یہ دیکھ کر حیران ہوتے ہیں کیونکہ انہوں نے ایسی انہیریٹنس پہلے کبھی نہیں دیکھی۔ یوان بتاتا ہے یہ ہڈن انہیریٹنس ہے، یہ انہیریٹنس پہلے کبھی ایکٹیویٹ نہیں ہوئی اور یہ بھائی کے نصیب میں تھی۔ ایک آواز بتاتی ہے یہ پاور اس کی باڈی ایبزورب کر رہی ہے جس سے اس کی باڈی سٹرونگ بن جائے گی۔ اس پاور کو ہیون ریچنگ الٹیمیٹ کہتے ہیں، جسے کلٹیویٹ کرنے کے بعد بھائی کو ایک الٹیمیٹ ٹیکنیک ملتی ہے، آئیز آف لا۔ اس کی ہیلپ سے بھائی سب کچھ دیکھ پائے گا اور سمجھ پائے گا۔ تب بھائی کو ایک آواز آتی ہے جو بتاتی ہے کہ بھائی نے اس کی لائف خراب کر دی۔ بھائی حیران ہوتا ہے یہ آواز اس ماسک سے آ رہی ہے جو اسے ابیس میں ملا تھا۔ بھائی کو لگتا ہے کوئی اس ماسک میں چھپا ہے لیکن کوئی باہر نہیں آتا۔ بھائی امپریس ہوتا ہے کہ اس کی آنکھیں اب سب دیکھ پا رہی ہیں اور پھر ماسک کو ہیون ریچنگ ریور میں پھینک دیتا ہے۔ تب ماسک میں سے ایک آدمی باہر آتا ہے اور بھائی سے کہتا ہے کہ وہ اسے نہ مارے۔ پھر وہ آدمی اپنا نام ڈین بتاتا ہے جو بلڈ سیکٹر کا ڈسائپل ہے۔ ڈین کہتا ہے کہ وہ بھائی کا سرونٹ بننے کو تیار ہے، لیکن بھائی انٹرسٹ نہیں دکھاتا۔ پھر ڈین بتاتا ہے کہ وہ اسپرٹ سیکٹر کے لیے اسپائی بن سکتا ہے اور پھر بلڈ سیکٹر کی انفارمیشن بتانے لگتا ہے۔ بھائی کہتا ہے کہ میں نے بلڈ سیکٹر کے بارے میں جان کر کیا کرنا ہے۔ پھر ڈین بتاتا ہے اسے ایٹرنٹی کا سیکرٹ پتا ہے۔ بھائی کہتا ہے جلدی بولو کیا جانتے ہو۔ ڈین بتاتا ہے کہ بلڈ سیکٹر کے ایک ایلڈر کے روم کے نیچے ایٹرنٹی کا ریلک چھپا ہے۔ بھائی کو وہ روم کھولنے کے لیے ایک ایلکسر چاہیے ہوگا اور پھر اندر جا کر اسے ایٹرنٹی کا سیکرٹ ریلک مل جائے گا۔ بھائی کو لگتا ہے کہ ڈین جھوٹ بول رہا ہے جب ڈین بتاتا ہے کہ بلڈ سیکٹر کے ایلڈر کو بھی اس کا نہیں پتا۔ ڈین کہتا ہے کہ وہ اصل میں بلڈ سیکٹر کا ڈسائپل نہیں ہے اور یہ ماسک اسے کسی پاورفل آدمی نے دیا تھا اور کہا تھا کہ مرے ہوئے زی شین کا فیس یوز کر لو، اور ڈین کو ایٹرنٹی کے ریلک کا بھی اسی آدمی نے بتایا تھا۔ ڈین بھائی کو بتاتا ہے کہ ڈور اوپن کرنے والا ایلکسر بنانا بہت ٹف ہے کیونکہ اسے بنانے کا چانس 50% ہے اور اس میں یوز ہونے والے انگریڈینٹس بھی ملنا مشکل ہیں۔ بھائی یہ سن کر خوش ہوتا ہے کیونکہ مین انگریڈینٹ بیسٹ کنگ کا بلڈ ہے۔
बाय डैन से पूछता है, तुम्हें ब्लड सेक्टर वाले कैसे पकड़ नहीं पाए? डैन बताता है, ये मास्क सिर्फ चेहरे को नहीं पूरी बॉडी को ही चेंज कर देता है और साथ में स्पिरिचुअल पावर को भी छुपाता है। बाय से वो मास्क गलती से हेवन रीचिंग रिवर में गिर जाता है और डिस्ट्रॉय होने लगता है। डैन बाय को बताता है, अगर मास्क डिस्ट्रॉय हो गया तो स्पिरिट सेक्टर वाले मुझे पहचान लेंगे और मुझे मार डालेंगे। बाय उसे कहता है कि तुम घबराओ नहीं, मेरे पाउच में छुप जाना। लेकिन तब मास्क फिर से बाहर आ जाता है। तब टिडान आकर बाय को चाटने लगता है। बाय देखता है कि टिडान बड़ा हो गया है और उसे समझ आ जाती है कि वो स्नेक वैली में स्नेक खाता रहा। रात को बाय और टिडान एक रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हैं और टिडान बहुत सारा खाना खा रहा होता है। बाय के पास स्पिरिट स्टोन कम पड़ जाते हैं, इसलिए वो उधार करने की कोशिश करता है, लेकिन इससे रेस्टोरेंट वाले को गुस्सा आ जाता है। बाय वहाँ से भाग जाता है और कह रहा होता है कि वो स्पिरिट स्टोन लेने जा रहा है। उन्हें पता है कि बाय वापस नहीं आने वाला, इसलिए वो टिडान को बाहर फेंक देते हैं। कुछ टाइम बाद बाय उन विंग्स को चेक कर रहा होता है जो उसे एल्डर्स ने दिए थे, लेकिन अभी भी वो इन्हें सही से कंट्रोल नहीं कर पाता और एक चिकन फार्म में जाकर गिरता है। तब वॉन जो अबिस में गुम हो गई थी स्पिरिट सेक्टर में वापस आ जाती है। तभी बाय भी उड़ते हुए वॉन के साथ टकराता है और फिर वॉन को देखकर खुश होता है क्योंकि अबिस में बाय ने उसे बहुत ढूंढा था। वॉन हर बार बाय को टच करने पर मारती है, लेकिन बाय हैरान होता है उसने इस बार इसे नहीं मारा। टिडान भी वॉन को देखकर गुस्से में आ जाता है। योन खुश होता है कि उसकी सिस्टर वापस आ गई, लेकिन तब वॉन अपने बाय को नहीं पहचानती। वो सिर्फ बाय पर ट्रस्ट करती है और तभी योन के साथ जाती है जब बाय उसे जाने को कहता है। बाय सोचता है कि वॉन ठीक नहीं लग रही थी और इसे इन्वेस्टिगेट करने का सोचता है। टिडान नहीं चाहता कि बाय वॉन के पास भी जाए, लेकिन बाय बताता है कि उसे वॉन से कोई खतरा नहीं हो सकता क्योंकि वो जाते हुए स्माइल कर रही थी। बाय कहता है कि वॉन अब वापस आ गई है तो मुझे भी और सोचना नहीं चाहिए और अपनी ट्रेनिंग पर ध्यान देना चाहिए। टिडान डर कर छुप जाता है जब बाय ट्रेनिंग स्टार्ट करता है क्योंकि बाय की ट्रेनिंग डेंजरस है। हम देखते हैं कि ऐसा क्यों है। बाय अपनी अनडाइंग पावर प्रैक्टिस करता है। इसे प्रैक्टिस करते समय बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल एनर्जी बॉडी को कवर करती है जो जिस भी चीज़ को टच करेगी डैमेज कर सकती है। इस टेक्निक की हेल्प से बाय की बॉडी और स्ट्रॉन्ग बन रही है। अभी जो बाय मूव यूज़ कर रहा है इसे 10 एलिफेंट सैवेज घोस्ट कहते हैं। बाय बताता है कि कैसे इस टेक्निक का एक लेवल पूरा करने पर उसकी सारी स्पिरिचुअल एनर्जी खत्म हो जाती है, इसलिए वो इस टेक्निक को पूरा नहीं कर पाता। तब बाय अपनी बॉडी को ये टेक्निक करने पर फोर्स करता है, जिससे इसकी बॉडी कभी तो बहुत पतली हो जाती है और कभी बहुत मोटी। बाय कोशिश करता है कि उसकी स्पिरिचुअल एनर्जी स्टेबल हो पाए और हार नहीं मानता क्योंकि ये टेक्निक बहुत पावरफुल है। अभी तक बाय हेवन रीचिंग रिवर की पावर से ये टेक्निक प्रैक्टिस कर रहा था, लेकिन अब वो एक पिल बनाने का सोचता है जिससे स्पिरिचुअल एनर्जी को कंट्रोल करना ईजी हो जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम ये है, 4th ग्रेड पिल एक अपोथेकेरी मास्टर ही बना सकता है। तब बाय को याद आता है कि एल्डर ने उसे फिजिट सेक्टर का मेडिसिनल स्क्रॉल दिया था। इस स्क्रॉल को देखकर बाय की आंखों में आंसू आ जाते हैं क्योंकि इसे एक भी वर्ड समझ नहीं आ रहा होता। युआन बताता है कि वॉन के आने के बाद स्पिरिट सेक्टर और भी स्ट्रॉन्ग हो गया है क्योंकि अब हमारे पास एक और फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट कल्टीवेटर है, लेकिन इससे दूसरे 3 सेक्टर्स जेलस हो रहे हैं और अटैक करने का चांस मिस नहीं करेंगे। यंग खुश है कि बाय पिल रिफाइन नहीं कर रहा, इस वजह से सिटी में कुछ समय से शांति है। लेकिन तब मौसम खराब होने लगता है। ऐसा इसलिए क्योंकि बाय 4th ग्रेड पिल रिफाइन कर रहा है। बाय कॉन्फिडेंट है कि इसकी टेक्निक से पिल बन जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं होता। सिटी में सब पैनिक हो रहे होते हैं और कहते हैं कि भागो। न्यूड सैबस कहते हैं कि लोग ओवर रिएक्ट कर रहे हैं। तब इन्हें बाय की स्टोरीज बताई जाती हैं कि कैसे कई दिनों तक ऐसे ड्रेन होती रही और एनिमल्स भी ह्यूमन लैंग्वेज बोलने लगे। बेहान ली को गुस्सा आता है क्योंकि बाय एंसेस्ट्रल हॉल में पिल रिफाइन कर रहा है। TNU बेहान ली को कहता है, फर्नेस की पावर को रोकने में मेरी हेल्प करो। वो बाय को रोकने की कोशिश करते हैं लेकिन खुद की इंसल्ट करवा लेते हैं। सेक्टर लीडर युआन उन दोनों को डांटता है, लेकिन बाय कहता है कि मेरी गलती है क्योंकि मैं 4th ग्रेड पिल रिफाइन करना चाहता था। युआन फिर से उन दोनों को डांटता है क्योंकि उनके फटे हुए कपड़ों से पता चल रहा है कि वो वीक है। युआन बताता है कि अगर तुम लोग भी बाय जितने स्ट्रॉन्ग होते तो बाय को रोक लेते, लेकिन कोल्ड्रन एक बार फिर फट जाता है और इस बार युआन के कपड़े फट जाते हैं। बाय माफ़ी मांगता है और कहता है कि मैंने ये जानबूझकर नहीं किया, लेकिन युआन उस पर अटैक करने लगता है। लेकिन तब टिडान आकर वो अटैक ब्लॉक करता है। फिर बाय और टिडान ड्रामा करने लगते हैं। बाय कहता है कि हमने साथ में कितना अच्छा समय गुजारा, लेकिन मैं तुम्हें बचा नहीं पाया। युआन को भी बुरा लगता है। फिर बाय थोड़ी दूर जाकर कहता है, ड्रामा बंद करो, वो लोग पास नहीं हैं। बाय कहता है कि उसने सेक्टर लीडर की इंसल्ट की है और अब सेक्टर में रहना सेफ नहीं है। बाय एक जगह जाने की सोचता है, लेकिन तब युआन इसे आकर पकड़ लेता है। युआन बताता है कि बाय ने एंसेस्ट्रल हॉल में पिल रिफाइन की और फिर हॉल को डिस्ट्रॉय किया, जो कि एंसेस्टर्स की इंसल्ट के बराबर है। लेकिन युआन इस बात से इम्प्रेस होता है कि टिडान उसका अटैक ब्लॉक कर पाया। युआन कहता है कि तुम टिडान को ये सब सिखा रहे हो, तुम्हें चाहिए कि तुम इसे अच्छी चीज़ें सिखाओ। युआन बताता है कि तुम्हारी पनिशमेंट ये है, लेकिन इससे पहले कि युआन पनिशमेंट बताता, बाय कहता है कि मुझे ये पनिशमेंट दो।
کہ میں سیکٹر سے باہر جا کر ایکسپیرینس لوں۔ بھائی کہتا ہے کہ اس سے بڑی پنشمنٹ کیا ہو سکتی ہے کہ میں اپنے گھر سے دور رہوں گا۔ بھائی کو لگتا ہے کہ سیکٹر لیڈر سے جانے نہیں دیں گے، لیکن یوان کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، تم جا سکتے ہو۔ بھائی کہتا ہے کہ میں نے ابھی پیکنگ بھی نہیں کی۔ تب یوان اسے ایک بیگ دیتا ہے جس میں سارا ضرورت کا سامان ہے، جیسے ایلیکسرز اور بہت ساری چیزیں۔ بھائی سوچتا ہے کس دن جاؤں، لیکن یوان کہتا ہے کہ ابھی جاؤ، ابھی جانے کا صحیح سمے ہے۔ تب بھائی کو صرف گڈ بائی کہنے دیا جاتا ہے، لیکن سب حیران ہوتے ہیں جب بے ہان لی رو رہا ہوتا ہے۔ بھائی دکھی ہوتا ہے کہ وہ چیف لی کو گڈ بائی نہیں کہہ پایا، لیکن یوان کہتا ہے کہ جب لی ٹریننگ سے باہر آئے گا تو میں اسے بتا دوں گا۔ مے کہتی ہے کہ اپنا خیال رکھنا۔ بھائی ٹیڈان زینگ کو دے کر جاتا ہے اور جانے سے پہلے ایموشنل سپیچ دینے ہی والا ہوتا ہے کہ یوان اسے سیکٹر سے باہر پھینک دیتا ہے۔ مے بھائی کے جانے پر دکھی ہوتی ہے۔ بھائی کے جانے کی خبر سن کر سارا سیکٹر 3 دن تک پارٹی کرتا ہے۔ تب ہمیں بتایا جاتا ہے کہ بھائی کا پلان بلڈ سیکٹر جا کر ایٹرنیٹی کا ریلک ڈھونڈنا ہے۔ بھائی بلڈ سیکٹر کے پاس پہنچ جاتا ہے۔ ڈین بتاتا ہے کہ کیسے ہر بار جب بھی وہ یہاں سے گزرتا ہے اسے عجیب سی فیلنگ آتی ہے۔ بھائی پوچھتا ہے کیا ماسک صحیح سے کام کر رہا ہے؟ ڈین بتاتا ہے کہ تمہاری باڈی، فیس اور اصل کلٹیویشن لیول چھپ گئے ہیں۔ ڈین بتاتا ہے کہ وہ کئی سال سے اسی ماسک کی ہیلپ سے بلڈ سٹریم سیکٹر میں چھپا رہا اور ایلڈرز کو بھی پتہ نہیں چلا۔ یہ ماسک اچھے سے سکن کے ساتھ جڑ جاتا ہے اور اسے اسپرچول انرجی کی ہیلپ سے ہی اتار سکتے ہو۔ بھائی کانفیڈنٹ ہے کہ اس ماسک کی ہیلپ سے کوئی بھی اسے پکڑ نہیں پائے گا، لیکن بھائی کے پاس بلڈ سٹریم سیکٹر کی کوئی انفارمیشن نہیں ہے۔ ڈین بتاتا ہے کہ ایسا کہا جاتا ہے کہ کئی ہزار سال پہلے ایک جائنٹ ہیون ریچنگ ریور میں گر گیا تھا۔ بھائی ڈین کی بات پر بلیو نہیں کرتا، لیکن بلڈ سیکٹر میں پہنچنے پر بھائی کو ایک ہاتھ کی شیپ والی ماؤنٹین نظر آتی ہے۔ جب وہ گیٹ کے پاس پہنچتے ہیں تو ڈین واپس پاؤچ میں چلا جاتا ہے۔ ڈین نے بتایا تھا کہ اسپرٹ سیکٹر اور بلڈ سیکٹر مڈ سٹریم کی پوزیشن کے لیے لڑ رہے ہیں، اسی لیے آئیڈینٹی چیکنگ ارے اور بھی اسٹرانگ ہو گئی ہے۔ ڈین بھائی سے کہتا ہے کہ اسے سنبھل کر رہنا ہوگا۔ بھائی جب گیٹ پر جاتا ہے تو خوش ہوتا ہے کیونکہ اس کی زی شین والی آئیڈینٹی کنفرم ہو گئی ہے۔ بھائی کو وہ والی فیلنگ آتی ہے جب اس نے سونگ کے ساتھ فائٹ کی تھی۔ بھائی دیکھتا ہے کہ اس کی انڈائنگ پاور اس کی کے ساتھ ریئیکٹ کر رہی ہے اور سوچتا ہے کہ ان دونوں میں کوئی کنیکشن ہے۔ تب بھائی کو ایک میجک بیم اٹھا لیتی ہے اور ڈین بتاتا ہے کہ یہ ٹیلی پورٹ ارے ہمیں سیدھا انر سیکٹر میں لے جائے گی۔ ڈین بتاتا ہے کہ رات کو اس جگہ میں ڈیمنز گھومتے ہیں۔ بھائی جب وہاں پہنچتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے بلڈ سیکٹر کے ڈسائپلز کتنے روڈ ہیں۔ ڈین بتاتا ہے کہ ایسا اس لیے کیونکہ بلڈ سیکٹر میں پاور ہی سب کچھ ہے۔ یہاں پر اسٹرانگ آدمی صحیح ہے اور ویک آدمی غلط، اس کا مطلب بلڈ سیکٹر بالکل بھی سیف نہیں ہے۔ اناؤنسمنٹ ہوتی ہے کہ بارڈر کے پاس اسپرٹ سیکٹر کے ساتھ لڑائی چل رہی ہے، اس لیے گھر جانے سے پہلے سب کی پاور ٹیسٹ کی جائے گی۔ جو کوئی بھی یہ ٹیسٹ دینے سے منع کرے گا اسے بلڈ سیکٹر کا اینمی سمجھا جائے گا اور اسپرٹ سیکٹر کے بھائی کا دوست۔ سب بھائی کا نام سن کر غصے میں آ جاتے ہیں اور بتاتے ہیں اگر انہیں بھائی مل جائے تو اسے پہلے ٹارچر کریں گے اور پھر ماریں گے۔ تب ایک آدمی کو بھائی پر شک ہوتا ہے، اس لیے وہ بھائی کو ایک ایلڈر کے پاس لے کر جاتا ہے۔ بھائی ایلڈر کو دیکھ کر شوق ہوتا ہے کیونکہ یہ وہی پپٹ ماسٹر شان ہے جو اسے ابس میں ملا تھا۔ شان کہتا ہے کہ تمہیں کہیں تو دیکھا ہے۔ تب ایک ڈسائپل آ کر بتاتا ہے یہ زی شین ہے۔ وہ بتاتا ہے جب ہم بھائی پر اٹیک کر رہے تھے تو زی شان جس گروپ کے ساتھ کیا تھا وہ مار گیا تھا۔ انہیں زی شان پر شک ہوتا ہے اور انہیں لگتا ہے کہ اس نے بھائی کے ساتھ کوئی ڈیل کی ہے، لیکن شان بتاتا ہے کہ بھائی ایک بے رحم مونسٹر ہے جو کسی کو نہیں چھوڑتا۔ لیکن اب شان بھی جاننا چاہتا ہے کہ زی شان بچ کر کیسے آیا۔ تب بھائی زی شان بن کر بتاتا ہے وہ بھائی کو روکنے کے لیے اپنی جان دینے کے لیے بھی تیار تھا، لیکن بھائی نے اسے پکڑ کر بہت ٹارچر کیا۔ جب میں بے ہوش ہو گیا تو بھائی کو لگا کہ میں مر گیا ہوں، لیکن تب میری آنکھ کھلی تو بھائی نے سارے گروپ کو مار دیا تھا اور صرف میں ہی زندہ بچا۔ یہ سننے کے بعد بھی شان بھائی کو اندر نہیں جانے دیتا، لیکن تب بھائی اسے رشوت دیتا ہے کہ اسے جو بھی ابس میں ملا ہے شان کو دے گا۔ سب سوچتے ہیں کہ زی شین لکی تھا جو بھائی کے ساتھ فائٹ کرنے کے بعد بھی بچ گیا، لیکن تب ایک نوبل لڑکی سومے اپنی کیریج میں گزرتی ہے اور سب سومے سے امپریس ہوتے ہیں کیونکہ اسے ارتھلی وین فاؤنڈیشن ملی ہے۔ سومے کو جلد ہی ماسٹر بنا دیا جائے گا، جس کا مطلب ہے کہ وہ بلڈ سیکٹر کی ایک پیک پر رول کر پائے گی۔ بھائی دیکھتا ہے یہ تو وہی لڑکی ہے، لیکن تب سومے کی گارڈ کہتی ہے اپنی آنکھیں نیچے کرو۔ بھائی سوچتا ہے کیا بہانہ بناؤں۔ بھائی کہتا ہے کہ وہ سومے کی بیوٹی کو دیکھ کر سب کچھ بھول گیا تھا۔ بھائی کو پنشمنٹ ملنے والی ہوتی ہے، لیکن تب پاورفل سونگ وہاں آتا ہے۔ پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سومے اور سونگ آپس میں مڈل پیک کے ماسٹر بننے کے لیے کمپیٹ کر رہے ہیں۔ بھائی چپکے سے نکل رہا ہوتا ہے، لیکن شان اسے روکتا ہے۔ شان پوچھتا ہے کہ تم کس سائڈ پر ہو۔ بھائی بتاتا ہے کہ سومے اور سونگ دونوں ہی پاورفل ہیں۔ سومے سونگ کی انسلٹ کرتی ہے کیونکہ وہ بھائی سے ہار گیا تھا، اور بھائی کا نام سن کر سونگ کو بھی غصہ آ جاتا ہے۔ سونگ کا اٹیک سومے کی گارڈ روک نہیں پاتی اور پھر دونوں لڑنے لگتے ہیں۔ پہلے دونوں ایک جیسے پاورفل لگ رہے ہوتے ہیں، لیکن پھر سومے جیت جاتی ہے۔ سومے بتاتی ہے کہ ایک بار وہ بلڈ ماسٹر بن گئی تو پھر سونگ کو مڈل پیک سے باہر نکال دے گی۔ بھائی واپس بھاگنے لگتا ہے، لیکن سب نیچے گرے ہوئے ہوتے ہیں۔ شان حیران ہوتا ہے کہ بھائی کو
सॉन्ग और सुमे की पावर के प्रेशर से कुछ नहीं हुआ। बाय सोचता है कि अब वो पकड़ा जाएगा और सोचता है कि भाग जाऊं, लेकिन वो भाग नहीं पाएगा। बाय सोचता है अगर जल्दी से कुछ नहीं किया तो पकड़ा जाऊंगा, और ऐसे दिखाता है जैसे वो बहुत ज़्यादा इंजर हो गया है। बाय अपनी ज़बान को काटता है ताकि ब्लड निकल पाए। इतना ब्लड देखकर सबको लगता है कि बाय हमसे भी ज़्यादा इंजर हुआ है। बाय पूछता है क्या मैं मरने वाला हूँ? शान बताता है कि ज़ीशान के पास कोई डिफेंस टेक्निक है और इसे लगता है कि इसी टेक्निक की हेल्प से वो बाय से बच पाया। सॉन्ग बाय का नाम सुनकर अलर्ट हो जाता है। सॉन्ग बताता है कि ज़ीशान जैसा वीक लड़का बाय से कैसे बचकर आया। सॉन्ग बाय को पकड़ने ही वाला होता है, लेकिन तब भूकंप आ जाता है। ये एक लड़की की वजह से होता है जो ज़ीशान का नाम ले रही होती है। तब वो बड़ी सी औरत बाय को लेकर भाग जाती है। तब हम देखते हैं कि बाय उससे बचकर भाग रहा होता है। बाय डैन से कहता है कि तुम्हारी लड़कियों की चॉइस बहुत बुरी है। डैन कहता है कि मेरा उस पर दिल आ गया था। तब बाय गलती से अलार्म बजा देता है और गार्ड्स को लगता है कोई घुसपैठिया मिडल पीक में घुसने की कोशिश कर रहा है। गार्ड्स को वहाँ कोई नहीं मिलता और हम देखते हैं कि बाय पेड़ पर छुपा हुआ था। बाय हैरान होता है कि मिडल पीक में इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी है। डैन बताता है कि ऐसा इसलिए है क्योंकि अभी तक ये डिसाइड नहीं हुआ कि कौन मिडल पीक का मास्टर बनेगा। माउंटेन्स के ऊपर जाने के लिए कम से कम गार्डियन का रैंक होना चाहिए। माउंटेन के टॉप पर ब्लड मास्टर हॉल है और उधर अभी के लिए नॉर्मल से डबल गार्ड्स पहरा दे रहे हैं। प्रॉब्लम यह है कि हमें अभी भी वो एलिक्सर बनाना है जो ब्लड मास्टर हॉल के सीक्रेट चैम्बर को खोलने के लिए यूज़ होगा। इतना ही नहीं, वो एलिक्सर तब ही काम करेगा जब वो हॉल के एयर लूम के साथ कनेक्ट हो। डैन बताता है कि मिशन हेवन में जाने से भी ज़्यादा टफ है। बाय कहता है कि तुम घबराओ नहीं, मेरे पास एक प्लान है। हमें बस ये बताना है कि हम मॉर्टल वेन एस्टेब्लिशमेंट में हैं और फिर हम मिडल पीक के गार्डियन बनकर माउंटेन टॉप जा पाएंगे। डैन को बाय का प्लान अच्छा लगता है क्योंकि कुछ ही दिन में मॉर्टल वेन गार्ड बनने का टेस्ट होगा, लेकिन उससे पहले बाय को मिशंस करके कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स जमा करने होंगे ताकि वो उस टेस्ट में हिस्सा ले पाए। ब्लड सेक्टर की 5 पीक्स हैं। सुना है इस बार कॉर्प पीक टेस्ट बनाएगी और टेस्ट में पपेट बनाना होगा क्योंकि कॉर्प पीक के स्टूडेंट्स ब्लड पपेट रिफाइनिंग टेक्निक यूज़ करते हैं। इसी टेक्निक की वजह से कॉर्प पीक के चारों तरफ ब्लड की फैली होती है। पपेट रिफाइन करना इतना ईजी नहीं है, इसमें कई महीने या फिर साल भी लग सकता है। बाय कॉर्प पीक जाता है। शान बताता है जगह मेरे अंडर है, इसलिए मैं तुम्हें पपेट रिफाइन करना सिखाऊंगा। शान कहता है यहाँ जो मैं बोलूँगा वही रूल है। शान ज़ीजैंग को देखकर हैरान होता है। बाय बताता है कि वो मॉर्टल वेन ट्रायल देने के लिए मिशन लेने आया है। शान बाय को मिशन जेड स्लिट देता है। तब कॉर्प पीक का एल्डर आता है और बताता है कि चारों सेक्टर्स में वार शुरू हो गई है, इसलिए सिर्फ टॉप मॉर्टल वेन कल्टीवेटर ही टेस्ट दे पाएंगे। लेकिन टेस्ट देने से पहले उन्हें ये मिशन पूरा करना होगा और इस बार का मिशन वाइट पपेट बनाना है। सब शौक हो जाते हैं क्योंकि वाइट पपेट एक सुपीरियर आइटम है। जो 3 महीने में ये मिशन कंप्लीट करेंगे वही गार्डियन बनने का टेस्ट दे पाएंगे। शान बताता है कि 5 सुपीरियर आइटम में से वाइट पपेट बनाना सबसे ईजी है। उन्हें बस पपेट सीड को सीक्रेट ब्लड के साथ कनेक्ट करना है। जितना तुम्हारा कल्टीवेशन लेवल होगा उतनी जल्दी तुम पपेट रिफाइन कर पाओगे, लेकिन पपेट रिफाइन करने में आधा साल लग जाएगा। सारे डिसाइपल्स कहते हैं ये तो बहुत ज़्यादा समय है। शान बताता है कि अंडर वर्ल्ड पिल की हेल्प से पपेट्स 10 दिन में इवॉल्व हो जाएंगे। डिसाइपल्स बताते हैं कि कैसे वो पिल मिलना इम्पॉसिबल है। शान कहता है कि अगर पिल अफोर्ड नहीं कर सकते तो खुद बना लो। बाय कहता है ये कोई मुश्किल काम नहीं है क्योंकि मेरी जैसी रिफाइनिंग पूरे स्पिरिट सेक्टर में कोई नहीं कर पाता था। बाय ज़ीजैंग बनकर ब्लड पूल में पपेट रिफाइन करने के लिए जाता है। बाय वहाँ एक छोटा आदमी देखकर डर जाता है। बाय को बताया जाता है ये वो पपेट है जो उसने रिफाइन करना है। तब बाय का हाथ ब्लड की के साथ लगता है और फिर से उसकी अनडाइंग पावर रिएक्ट करने लगती है। बाय सोचता है कि ऐसा क्यों हो रहा है। तब बाय को याद आता है कि उसे सेक्रेट चैम्बर खोलने के लिए जो पिल बनानी है उसके लिए ब्लड की चाहिए। बाय डिसाइड करता है कि वो पपेट के साथ साथ पिल भी रिफाइन करेगा। डैन चाहता है कि बाय पहले पपेट रिफाइन करे क्योंकि उसके पास सिर्फ 3 ही महीने हैं। बाय कहता है कि वो गेट ओपन करने वाली पिल के साथ साथ अंडरग्राउंड पिल भी बना रहा है जिससे वाइट पपेट जल्दी से रिफाइन हो जाएगा। बाय उस पपेट को अंडरग्राउंड पिल देता है। बाय कहता है कि कुछ ही दिन में ये पपेट रिफाइन हो जाएगा। बाय फिर से गेट ओपन करने वाली पिल बनाने लगता है। डैन बीस्ट किंग का ब्लड देखकर इम्प्रेस होता है। फिर बाय को याद आता है उसने कैसे एक ड्रॉप ब्लड लेने के लिए टिटान से भीख मांगी। तब कुछ समय बाद बाय वो गेट ओपन करने वाली पिल बना लेता है। डैन बताता है कि अब 50% चांस है कि बाय वो डोर ओपन कर पाएगा, लेकिन बाय कहता है कि वैसे 3-4 बार स्पिरिट रिफाइन करेगा ताकि डोर ओपन करने का चांस बढ़ जाए, लेकिन इसे स्पिरिट रिफाइन करने के लिए 4 लीफ ग्रास चाहिए। डैन बताता है कि वो हर्ब 10,000 ब्लड क्लिफ्स पर उगती है। तब अचानक लिक्विड का कलर चेंज होने लगता है। सब पैनिक होने लगते हैं क्योंकि ये नॉर्मल नहीं है। उधर हमें पता चलता है कि पपेट रिफाइनिंग वाली शॉप एक एल्डर की है और शान उसका रेंट देता है। शान बताता है कि 3 महीने में ब्लड पपेट्स का पहला बैच बन जाएगा। शान सोचता है कि इस बार रेंट की जगह
पपेट्स एल्डर को दे। लेकिन तब एक आदमी आकर बताता है कि सेक्रेट ब्लड कम होकर सिर्फ 30% रह गया है। उधर डैन बताता है कि मैंने ब्लड सेक्टर में बहुत पपेट्स देखे, लेकिन जैसा बाय ने पपेट डिफाइन किया है ऐसा कभी नहीं देखा। तब बाय को पानी गिरने की आवाज़ आती है। डैन ये देखकर हैरान होता है कि बाय का पपेट बाकी सब के रूम से ब्लड एब्जॉर्ब कर रहा है। तब डैन छुप जाता है। बाय देखता है कि उसका छोटा सा पपेट एक बड़ा सा मॉन्स्टर बन गया है। बाहर शान घबरा रहा होता है क्योंकि उसका सारा सीक्रेट ब्लड गायब हो गया है। तब शान और एल्डर शॉक हो जाते हैं जब ज़ीशैन के रूम से सीक्रेट ब्लड बाहर आने लगता है। शान को ज़ीशैन पर गुस्सा आता है और वो उस रूम की तरफ भागता है, लेकिन तब ज़ीशैन बाहर आता है और सारी शॉप डिस्ट्रॉय होने लगती है। शान कहता है ये सब ज़ीशैन की गलती है और अपने पपेट को बाय पर अटैक करने के लिए समन करता है। बाय को पता है कि अगर उसने अटैक ब्लॉक ना किया तो वो मार जाएगा, लेकिन अटैक ब्लॉक करने से सबको पता चल जाएगा कि वो कौन है। लेकिन तब उसका पपेट उसे बचा लेता है। शान को समझ नहीं आ रही ये कैसा पपेट है जिसमें से ग्रीन एनर्जी निकल रही है। बाय का ग्रीन पपेट आसानी से शान के ब्लैक पपेट को हरा देता है। बाय भी सरप्राइज होता है कि उसका पपेट उसे प्रोटेक्ट कर रहा है। शान उन ब्लैक पपेट्स को अटैक करने को कहता है, लेकिन शान के पपेट्स उसकी बात सुनना बंद कर देते हैं। एल्डर को गुस्सा आता है क्योंकि ज़ीशैन ने उसकी पपेट रिफाइनिंग की शॉप डिस्ट्रॉय कर दी, और इतना ही नहीं उसने सारा सेक्रेट ब्लड भी खत्म कर दिया। बाय के पपेट्स में फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट जितनी पावर भी नहीं है, लेकिन बाय के पपेट में एक रेयर एबिलिटी है कि ये दूसरे पपेट्स को कंट्रोल कर सकता है। बाय को समझ आ जाती है कि एल्डर क्या कहना चाहता है, इसलिए वो ग्रीन पपेट को कंट्रोल करने वाली जेट प्लेट एल्डर को दे देता है। बाय को लगता है कि एल्डर उसे फिर भी मार देगा, लेकिन ग्रैंड एल्डर बाय की इस ऑफर से खुश होता है। वो बताता है अगर एक वर्कशॉप डिस्ट्रॉय होगी तो क्या हुआ, बाय की इस इन्वेंशन से ब्लड सेक्टर को बहुत फायदा होगा। ग्रैंड एल्डर बाय को 5000 स्पिरिट स्टोन्स और 30,000 कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स देते हैं। इतने सारे कंट्रीब्यूशन पॉइंट से बाय इजीली गार्डियन बनने वाला टेस्ट दे पाएगा। शान देखता है कि एल्डर बाय को पसंद करने लगा है, इसलिए उसे भी बाय से अच्छे से बात करनी चाहिए। तब लोग ये देखकर शौक हो जाते हैं जब बाय और शान एक दूसरे से माफ़ी मांगते हैं। फिर बाय शान को ग्रीन पपेट बनाने का फार्मूला देता है। शान बाय को अगले टेस्ट के लिए गुड लक कहता है जो 10,000 ब्लड क्लिप्स पर होगा। कुछ टाइम बाद आज ब्लड सेक्टर का मॉर्टल वेन फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट टेस्ट है। दूसरे पीक के ग्रैंड एल्डर्स टेस्ट को मॉनिटर करने आए हैं। फोर्थ पीक का एल्डर सब डिसाइपल्स को बताता है जो भी 3 महीने में फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट करेंगे उन्हें चॉइस मिलेगी कि वो किसी भी पीक में जा सकेंगे और उन्हें गार्डियन का रैंक मिलेगा। बाय सोचता है कि मेरे पास हेवनली फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट है, इसलिए मैं इजीली गार्डियन बन जाऊंगा। अभी के लिए मेरा गोल 4 लीफ ग्रास ढूंढना है ताकि मैं गेट ओपन करने वाली पिल रिफाइन कर सकूं। दूसरे डिसाइपल्स भी जोश में होते हैं और कहते हैं कि एक बार हम फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट में पहुंच जाएं, फिर स्पिरिट सेक्टर को डिस्ट्रॉय कर देंगे। तब मिडिल पीक की एल्डर आती है। लोग कह रहे होते हैं कि सॉन्ग की आंटी जून है। वो बताती है कि डिसाइपल्स को फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट करने के लिए पिल्स यूज़ करनी होंगी। वो बताती है कि इस बोतल में सिर्फ 10 ही पिल्स हैं, इसलिए अगर पिल चाहिए तो उसके लिए लड़ना होगा। बाय अभी भी उधर ही खड़ा होता है। ये देखकर जून सरप्राइज होती है, लेकिन फिर बाय भी जंप कर देता है। बाय को पता है कि वो अपनी पावर्स की हेल्प से आसानी से पिल ले सकता है, लेकिन ऐसा करने से सबको पता चल जाएगा कि वो कौन है। तब बाय ग्रुप से कहता है मुझे साथ ले जाओ, मैं तुम लोगों की हेल्प करूंगा। मुझे बस एक ही पिल चाहिए, बाकी सब तुम रख लेना। बाय बताता है कि हम वो वाली टेक्निक यूज़ करेंगे जो हमने अबिस में स्पिरिट सेक्टर के बाय पर यूज़ की थी। उधर एक आदमी को वो बोतल मिल जाती है और फिर बाय की टीम उसे प्रिजन में ट्रैप कर देती है। ये डिसाइपल 3 दिन तक बाहर नहीं आ पाएगा। तब बाय प्रिजन में जाकर उस डिसाइपल से बोतल ले लेता है, लेकिन दूसरे डिसाइपल शॉक हो जाते हैं। जी जैंग पिल लेकर भाग गया। बाय उनकी इंसल्ट करता है कि वो स्ट्रेंथ के साथ स्पिरिट सेक्टर को डिस्ट्रॉय करने की सोच रहे हैं। तब वो ग्रुप बाय का पीछा करने लगता है। बाय कहता है कि अब उसे सिर्फ 4 लीफ ग्रास ढूंढना है। बाय ऐसे दिखाता है जैसे उसे अटैक लग गया है। ग्रुप को लगता है कि इतनी ऊंचाई से गिरने पर वो नहीं बचेगा। सब एल्डर्स ये देख रहे होते हैं और एक एल्डर बताता है कि अगर ज़ीशैन चालाक है तो कुछ पिल्स फेंक देगा ताकि भाग पाए। एल्डर जून भी अब बाय में इंटरेस्ट लेने लगी है और सोचती है कि ज़ीशैन और कितनी देर बच पाएगा। वो ग्रुप नीचे बाय की बॉडी ढूंढ रहे होते हैं और उधर बाय 4 लीफ ग्रास ढूंढ रहा होता है। तब बाय किसी बीस्ट को सेंस करता है और ये वही बोलने वाला रैबिट होता है। तब बाय का पाँव स्लिप होता है और वो नीचे गिर जाता है, लेकिन वहाँ उसे 4 लीफ ग्रास मिल जाता है। इससे पहले वो ग्रास लेता एक ब्लड बीस्ट वहाँ आ जाता है। बीस्ट आवाज़ निकालता है जो सब ने सुन ली होगी, लेकिन बाय जल्दी से इस बीस्ट को मार देता है। तब बाय को पता चलता है कि बीस्ट ब्लड की से बना है। ये वही की है जो ब्लड सेक्टर यूज़ करता है, लेकिन ये वाली की थोड़ी स्ट्रॉन्ग है। तब वो की फिर से बाय की अनडाइंग पावर के साथ रिएक्ट करने लगती है। बाय सोचता है कि डैन ने जो जायंट वाली स्टोरी बताई थी वो सच है। डैन ने बताया था कि जायंट ने पूरी अनडाइंग पावर मास्टर की थी। इसका मतलब बाय अगर वहाँ जाए जहाँ जायंट मरा था और उधर अनडाइंग पावर का दूसरा स्क्रॉल प्रैक्टिस करे तो कई गुना ज़्यादा जल्दी दूसरा वाला अनडाइंग स्क्रॉल मास्टर कर लेगा।
बाय इस चीज़ को टेस्ट करता है और सच में इस ब्लड की से इसकी अनडाइंग पावर इंक्रीज होने लगती है और अब बाय की बॉडी और स्ट्रॉन्ग हो गई है। उधर सॉन्ग जून से पूछता है, तुम्हें क्या लगता है टेस्ट के बाद कौन गार्डियन बन पाएगा? जून बताती है कि मिडल पीक में पहले ही बहुत सारे गार्डियन हैं, लेकिन कोई भी मेडिसिन कल्टीवेशन में अच्छा नहीं है। जून कहती है कि स्पिरिट सेक्टर के बाय को मेडिसिन जीनियस कहा जाता है, लेकिन बाय का नाम सुनकर सॉन्ग को गुस्सा आ जाता है और कहता है कि बाय उसके हाथों से ही मरेगा। जून बताती है कि कैसे जिनकी सोच बड़ी होती है वो दूसरों को गिराने की जगह खुद आगे बढ़ते हैं। तब वो ग्रुप जो बाय को ढूंढ रहा था सोचते हैं कि बाय की बॉडी को ब्लड बीस्ट खा गए होंगे, लेकिन उधर बाय गेट ओपन करने वाली पिल को रिफाइन कर रहा होता है। लेकिन तब भूकंप आने लगता है और एल्डर्स भी घबरा जाते हैं क्योंकि कई सालों से 10,000 ब्लड क्लिफ्स का जो लावा शान था बाहर आने लगा है। बाय बचकर भाग जाता है, लेकिन फिर दूसरे डिसाइपल्स इसे देख लेते हैं। बाय बोतल फेंक देता है, लेकिन वो पिल्स फेक होती हैं। तब ज़ीशैन बाहर आ जाता है, जहाँ सारे एल्डर्स इसे देखकर हैरान होते हैं क्योंकि सारी पिल्स इसके पास होती हैं। इन पिल्स के बिना और कोई भी दूसरा डिसाइपल फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट नहीं कर पाएगा। इतना ही नहीं, बाय ने सोए हुए वल्केनो को जगाया और सारे बीस्ट भी पैनिक होने लगे, जिसकी वजह से दूसरे डिसाइपल्स इंजर हो गए। बाय बताता है कि वो बस पिल बना रहा था। जून देखती है कि बाय के पास 10 में से 5 पिल्स हैं और बाकी की पिल्स उसने ये वाली पिल बनाने में लगा दी। जून इस फालतू सी ग्रेड 3 पिल से इम्प्रेस नहीं होती। बाय कहता है कि तुम सही कह रही हो, ये पिल मेडिसिन में यूज नहीं हो सकती, लेकिन ब्लड सेक्टर में कुछ ही लोग हैं जो 3rd ग्रेड पिल रिफाइन कर सकते हैं। बाय ड्रामा करने लगता है कि वो ब्लड सेक्टर को ऐसे हारते हुए नहीं देख सकता और एक दिन वो ब्लड सेक्टर के लिए ग्रेड 5 की पिल बना कर रहेगा। ज़ीशैन घबरा जाता है जब एक एल्डर कहता है कि तुम अबिस से आने के बाद चेंज हो गए हो, लेकिन ये अच्छी चेंज है। ये एल्डर नेमलेस पीक का इंचार्ज है और ज़ीशैन को अपनी पीक में आने की ऑफर देता है। फिर दूसरे एल्डर्स भी इसे अपनी पीक में आने की ऑफर देने लगते हैं और बताते हैं कि उनकी पीक में आने के क्या क्या फ़ायदे हैं। तब अचानक वो बाय को अपनी पीक में लेने के लिए लड़ने लगते हैं। बाय ये देखकर हंसता है। बाय उनमें और लड़ाई कराने के लिए कहता है कि मुझे सही से समझ नहीं आ रही कि कौन सी पीक में जाऊं। सब एक दूसरे की पोल खोलने लगते हैं। तब जून भी अपनी ऑफर देती है। एल्डर्स को लगता है कि जून की ब्यूटी के आगे सारी ऑफर्स फेल हैं, पर एल्डर्स सही कह रहे होते हैं क्योंकि बाय उसी समय मिडिल पीक ज्वाइन करने के लिए मान जाता है। बाय कहता है कि मैं खुद को रोक नहीं पाया, लेकिन बताता है कि मैं भी मिडिल पीक में जाना चाहता था। कुछ टाइम बाद हम देखते हैं कि कोई ब्लड मास्टर हॉल के गार्ड्स पर अटैक कर रहा है। उधर बाय मिडिल पीक की एंट्रेंस के बाहर जाता है, जहां उसे सॉन्ग वेलकम करता है। अंदर बाय मिडिल पीक की ब्यूटी को देखकर इम्प्रेस होता है। सॉन्ग कहता है कि मुझे समझ नहीं आ रही जून को तुम में ऐसा क्या दिखा। तब बाय कहता है कि मुझे अभी याद आया कैसे सॉन्ग अबिस में अपनी जान की भीख मांग रहा था। सॉन्ग कहता है क्या कहा। तब ज़ीशैन बात घुमा देता है। सॉन्ग ज़ीशैन को अपनी आंटी के पास लेकर जाता है। सॉन्ग देखता है कि बाय जून को सही से रिस्पेक्ट नहीं दिखा रहा। ज़ीशैन कहता है कि उसने जून के बारे में कभी भी बुरी बातें नहीं सोची, लेकिन सॉन्ग उसे बुली करता रहता है। सॉन्ग को गुस्सा आता है, लेकिन अपनी आंटी के सामने इसे कुछ नहीं कहता। सॉन्ग जाने से पहले बाय को धमकी देता है, अगली बार वो बाय की ज़ुबान काट के उसके हाथ में दे देगा। सॉन्ग के जाने के बाद जून पूछती है, तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो? बाय कहता है कि तुम पूरे ब्लड सेक्टर में सबसे प्यारी, मेरा मतलब है सबसे स्ट्रॉन्ग हो। जून बताती है कि सूमे भी कुछ कम प्यारी नहीं है और जो भी मेरे एनिमीज हैं उन्होंने सूमे की साइड ले ली है। जून ने ज़ीशैन को चूज़ किया है। इस पर ज़ीशैन कहता है वो इसे फॉलो करेगा और प्रोटेक्ट करने के लिए जान भी दे देगा। जून कहती है कि इसके लिए तुम्हें स्ट्रॉन्ग बनना होगा और इसे ब्लड सेक्टर की सीक्रेट टेक्निक ब्लड किलर वर्ल्ड सीखने को कहती है। बाद में बाय सोचता है कि जून इसकी केयर नहीं करती, वो बस ब्लड हॉल की मास्टर बनने के लिए उसे यूज़ कर रही है। बाय इन सब में नहीं पढ़ना चाहता और आज रात को ही इटर्निटी का रेलिक लेकर स्पिरिट सेक्टर वापस चला जाएगा। रात को डैन कह रहा होता है कैसे जब से ब्लड मास्टर मरे हैं उसके बाद से ब्लड मास्टर हॉल के गार्ड्स पर कोई चीज़ अटैक कर रही है। डैन को लगता है कि ब्लड मास्टर की आत्मा है जो ये सब कर रही है। बाय कहता है तुम घबराओ नहीं, मेरे पास हेवनली फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट है। लेकिन तब डैन डर से बेहोश हो जाता है। अंदर बाय पर कोई अटैक कर देता है। बाय सोचता है कहीं ये भी इटर्निटी का रेलिक लेने तो नहीं आया। बाय लड़ने की जगह रेलिक लेने जाता है, लेकिन वो असैसिन इसे जाने नहीं देता। तब बाय हैरान होता है कि ये आदमी भी घुसपैठिया है। जब वो दोनों एक ही चीज़ को गिरने से रोकते हैं ताकि गार्ड्स को आवाज़ ना आए। फिर बाय को एक आइडिया आता है और वो चीज़ें फेंकने लगता है, लेकिन वो असैसिन उसका पीछा नहीं छोड़ता। बाय स्पिरिट सेक्टर की टेक्निक यूज़ करने से पहले सोचने के लिए रुकता है, जिससे असैसिन का अटैक उसे लग जाता है। गार्ड्स को ऐसा लगता है कि जैसे उन्हें कोई आवाज़ सुनाई दी, लेकिन वो अंदर जाने से डर रहे होते हैं। गार्ड्स के जाने के बाद बाय सोचता है कि वो स्पिरिट सेक्टर की टेक्निक यूज़ नहीं कर सकता, इसलिए वो असैसिन को जकड़ लेता है। बाय को समझ आ जाती है ये असैसिन लड़का नहीं है। फिर असैसिन उस पर अटैक करती है, लेकिन रूम के पावर बैरियर की वजह से बाय को कुछ नहीं होता। फिर असैसिन वहाँ से भाग जाती है। जब गार्ड्स आवाज़ सुनकर आते हैं तो वहाँ कोई नहीं होता। गार्ड्स को लगता है कि ये पुराने ब्लड मास्टर की आत्मा है। ऊपर बाय सोचता है
کہ وہ لڑکی بہت پاورفل تھی۔ پھر بائی اپنی ہیون ریچنگ آئیز کی ہیلپ سے دیکھتا ہے کہ وہ لڑکی کون تھی، لیکن اس کی ٹیکنیک وہ لڑکی بلاک کر دیتی ہے۔ بائی کو لگتا ہے کہ اس کے ساتھ کوئی ماسٹر ہے۔ ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ بائی نے اس لڑکی پر ایک بائٹ مارک چھوڑا ہے۔ تب ایک آدمی بتاتا ہے وہ اسے ٹریک کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ آدمی بتاتا ہے کہ مشن بہت ڈینجرس ہے، اس لیے ہمیں سنبھل کر آگے بڑھنا ہوگا۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جب بائی نے سومے کو مرنے کے لیے چھوڑ دیا تھا، تب ایک آدمی نے اس پر کوئی میجک کیا جس سے سومے اس کی سلیو بن گئی۔ وہ آدمی بتاتا ہے کہ کیسے ان پلز کی ہیلپ سے وہ بلڈ سیکٹر کی ٹیکنیک یوز کر پا رہی ہے، اور پھر اسے بتاتا ہے کہ ہمارا گول بہت امپورٹنٹ ہے۔ ادھر جون امپریس ہوتی ہے کیونکہ زی شین تیزی سے اپنی کلٹیویشن بڑھا رہا ہے۔ سونگ کہتا ہے کہ زی شین ایک ڈرپوک لڑکا ہے اور اسے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کی آنٹی کو وہ کیوں اتنا پسند ہے۔ جون کہتی ہے کہ اگر تم گارڈین والا ٹیسٹ دیکھتے تو تمہیں سمجھ آ جاتی۔ جون بتاتی ہے 2 طرح کے لوگوں کو کنٹرول کرنا ایزی ہے، ایک لالچی اور دوسرے ٹھرکی۔ سونگ کو جون کی یہ بات اچھی نہیں لگتی، لیکن جون بتاتی ہے کہ ایک بار وہ بلڈ ماسٹر بن جائے پھر تم زی شین کے ساتھ جو کرنا چاہو کر سکتے ہو۔ بائی سوچتا ہے کہ بلڈ سیکٹر میں وہ سیف نہیں ہے کیونکہ وہ اسپرٹ سیکٹر کی ٹیکنیک یوز کر کے خود کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتا، اس لیے وہ بلڈ سیکٹر کی ٹیکنیک بلڈ کلر موو پریکٹس کرتا ہے۔ لیکن تب کچھ ہونے لگتا ہے اور ایک آدمی بائی کو زی شین کہہ کر بلاتا ہے۔ اچانک بائی کی ساری پاور ختم ہو جاتی ہے۔ وہ آدمی امپریس ہوتا ہے کہ زی شین نے فاؤنڈیشن اسٹیبلشمنٹ کر لی اور اسے کہتا ہے کہ تمہیں بلڈ ماسٹر ٹرائل میں حصہ لینا ہوگا جس سے تمہاری ساری پرابلمز ختم ہو جائیں گی۔ بائی سوچتا ہے کیا وہ کسی اور ورلڈ میں تھا؟ تب وہ بوڑھا آدمی بائی کو 3 ایلکسر دے کر کہتا ہے یہ ایلکسر مڈل فاؤنڈیشن اسٹیبلشمنٹ تک پہنچنے کے لیے کافی ہوں گے۔ بائی کو یاد آتا ہے کہ ڈین نے بتایا تھا کسی بوڑھے آدمی نے اسے زی شین بننے کا کہا تھا، اور بائی سوچتا ہے شاید وہ یہی بوڑھا آدمی تھا جس کی ڈین بات کر رہا تھا۔ بائی سوچتا ہے کہیں اسے یہ پتہ تو نہیں چل گیا کہ میں ڈین نہیں ہوں، لیکن پھر سوچتا ہے کہ اگر ایسا ہوتا تو وہ مجھے زندہ نہ چھوڑتا۔ بائی سوچتا ہے کہ یہ آدمی میرا اینیمی نہیں ہے اور اب اسے ایٹرنیٹی کا ریلک ڈھونڈنا چاہیے۔ تب بائی اس واٹر فال کے پاس جاتا ہے جو اس نے اس دن دیکھی تھی جب وہ مڈل پیک میں آیا تھا، کیونکہ یہاں بلڈ کی بہت زیادہ ہے جس سے وہ کئی گنا زیادہ جلدی کلٹیویٹ کر پائے گا۔ تب بائی کو یاد آتا ہے کہ جب ڈین نے اسے پوچھا تھا کیا تم سچ میں بلڈ ماسٹر ٹرائل میں حصہ لے رہے ہو، کیونکہ وہ ٹرائل ان لوگوں کے لیے ہے جو بلڈ ماسٹر بننا چاہتے ہیں۔ یہ ٹرائل بہت ڈینجرس ہے، لیکن بائی کہتا ہے کہ اس کے پاس اور کوئی چوائس نہیں ہے۔ ڈین بتاتا ہے کہ صرف وہی گارڈین ٹیسٹ میں حصہ لیتے ہیں جنہیں اپنی جان پیاری نہ ہو۔ اگر بائی مرا نہیں تب بھی بہت انجر ہو جائے گا۔ بائی کہتا ہے چاہے وہ ٹیسٹ میں حصہ لے یا نہیں، اسے بلڈ سیکٹر میں خود کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے بلڈ سیکٹر ٹیکنیک سیکھنی ہوگی۔ تب بائی بلڈ کی کو سینس کر کے دیکھتا ہے واٹر فال کی دوسری سائڈ ایک الگ ہی ورلڈ ہے۔ یہ کلٹیویٹ کرنے کے لیے بیسٹ جگہ ہے کیونکہ یہاں بلڈ کی بہت زیادہ ہے۔ بائی جلدی سے کلٹیویشن شروع کرتا ہے۔ بلڈ کلر ورلڈ کی 3 سٹیجز ہیں۔ پہلی سٹیج میں بلڈ کی کو ریفائن کرنے کے بعد پھر سے اسے کنڈینس کر کے باڈی میں ایبزورب کرنا ہوگا۔ سیکنڈ سٹیج میں بلڈ فلوئڈ کو ریفائن کرنے کے بعد بلڈ کی ہیلپ سے سورڈ بنا پاؤ گے، اور آخری تھرڈ سٹیج صرف 10,000 میں سے کوئی ایک ہی ماسٹر کر سکتا ہے جس کا نام بلڈ انسیسٹر ریوائول ہے۔ بائی سوچتا ہے کہ اسے بلڈ ماسٹر ٹیسٹ دینے کے لیے کم سے کم سیکنڈ سٹیج بلڈ فلوئڈ ریفائنمنٹ کرنی ہوگی۔ بائی کانفیڈنٹ ہے کہ وہ یہ کر لے گا۔ تب باہر کوئی آتا ہے۔ بائی خوش ہوتا ہے کہ اس کی محنت ویسٹ نہیں ہوئی اور وہ ایک بلڈ سورڈ بنا لیتا ہے، لیکن تب وہ سورڈ غائب ہو جاتی ہے۔ بائی سوچتا ہے کہ اس نے کیا غلط کیا، لیکن تب کوئی اس پر اٹیک کر دیتا ہے۔ سونگ کہتا ہے کہ سیکٹر رول کے حساب سے جو پاورفل ہے سب کچھ اس کا ہے۔ اگر زی شین اس واٹر فال میں کلٹیویٹ کرنا چاہتا ہے تو اسے پروف کرنا ہوگا کہ وہ اسٹرانگ ہے، لیکن زی شین کہتا ہے کہ ٹھیک ہے میں جاتا ہوں۔ سونگ اسے اپنی انسلٹ سمجھتا ہے کہ زی شین اس سے پوچھے بنا جا رہا ہے۔ بائی بھی اپنی سورڈ سمن کرتا ہے، لیکن وہ ایک چھوٹی سی نائف بن جاتی ہے۔ بائی اس کے اٹیکس کو بلاک کر رہا ہوتا ہے، لیکن سونگ امپریس نہیں ہوتا کیونکہ سونگ نے سنا تھا کہ بائی نے 10,000 بلڈ کلف والے ٹیسٹ میں پہلی پوزیشن لی تھی۔ سونگ زی شین کی انسلٹ کرتا ہے کہ وہ صحیح سے ایک بلڈ سورڈ بھی نہیں بنا پا رہا۔ بائی سوچتا ہے کہ اگر وہ اسپرٹ سیکٹر کی ٹیکنیک یوز کرتا تو آسانی سے جیت جاتا، لیکن نہیں کر سکتا، اور اب وہ اور زیادہ دیر کے لیے بلڈ کی بھی یوز نہیں کر پائے گا۔ بائی کو اور بلڈ کی چاہیے اور وہ سونگ کے ساتھ فائٹ کرتے ہوئے بلڈ کی ایبزورب کرتا ہے۔ زی شین کے اٹیک سے سونگ پیچھے ہو جاتا ہے، لیکن سونگ ہار نہیں مانتا اور وہ دونوں پھر سے فائٹ کرنے لگتے ہیں۔ وہ دونوں برابر فائٹ کر رہے ہوتے ہیں اور پھر واٹر فال سے باہر آ جاتے ہیں۔ سونگ کہتا ہے کہ جون کو لگتا ہے تم اسپیشل ہو، لیکن میری فیملی کو تمہاری ضرورت نہیں ہے۔ بائی کا بلڈ لیک ہو کر سورڈ میں جاتا ہے اور بائی حیران ہوتا ہے جب اس کی سورڈ ریئیکٹ کرنے لگتی ہے۔ انڈائنگ پاور اور بلڈ سیکٹر کے جوائنٹ میں کوئی تو ریلیشن ہے۔ بائی کو لگتا ہے کہ سیکٹر کی بلڈ کی اصل میں انڈائنگ بلڈ ہے۔ سونگ زی شین کی انسلٹ کرتا ہے، لیکن تب کچھ ہونے لگتا ہے۔ بائی کہتا ہے کہ اس نے کبھی یہ چیز سوچی ہی نہیں کہ وہ اپنا انڈائنگ بلڈ بھی یوز کر سکتا ہے۔ سونگ کہتا ہے کہ میں تمہیں بتاتا ہوں ایک ہائی لیول بلڈ کلٹیویٹر کی پاور کیسی ہوتی ہے، لیکن بائی بھی اپنی انڈائنگ سورڈ ریڈی کرتا ہے۔ وہ دونوں ایک ساتھ اٹیک کرتے ہیں
لیکن سونگ حیران ہوتا ہے کہ زی شین کا کلٹیویشن لیول بڑھ گیا ہے جبکہ وہ فائٹ کے پریشر میں تھا۔ بائی بھی اس بات سے خوش ہوتا ہے لیکن تب اسے چکر آنے لگتا ہے اور وہ لیک میں گر جاتا ہے۔ سونگ بھی اسے کی بیک لیش کی وجہ سے لیک میں مرنے کے لیے چھوڑ دیتا ہے۔ بائی بہت انجر ہو گیا ہے اور ڈوبنے لگتا ہے، لیکن تب کچھ ہونے لگتا ہے اور سارے ٹاؤن کے لوگوں کی بلڈ کی ان کی باڈی سے نکلنے لگتی ہے۔ لیک کے اوپر ایک بلڈ کلاؤڈ بن جاتا ہے اور پھر بائی کی باڈی ہوا میں اڑنے لگتی ہے۔ بائی خوش ہوتا ہے کہ اس کی انڈائنگ پاور باہر سے بلڈ کی ایبزورب کر سکتی ہے، اس سے بائی کی کلٹیویشن الگ ہی سپیڈ سے بڑھ جائے گی۔ ادھر وہ لوگ بلڈ کی چوری کرنے والے کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، لیکن بائی پہلے ہی وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ بائی کہتا ہے کہ ابھی اسے بلڈ کی ایبزوربنگ پاور کو کنٹرول کرنا ہوگا ورنہ پرابلم ہو جائے گی۔ ٹاؤن والے چور کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، تب ایلڈر انہیں ڈانٹتا ہے کیونکہ وہ سومے کی کلٹیویشن ڈسٹرب کر رہے ہیں۔ تب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس رات وہ آدمی کس پلان کی بات کر رہا تھا۔ سومے بلڈ ماسٹر ٹرائل میں جائے گی لیکن وہ بلڈ سیکٹر کی ٹیکنیک کے علاوہ اور کوئی ٹیکنیک یوز نہیں کر سکتی۔ وہ آدمی سومے کو بلڈ جمع کرنے والی بوتل دیتا ہے تاکہ سومے جلدی سے بلڈ کلر ورلڈ ٹیکنیک ماسٹر کر پائے۔ سومے کلٹیویٹ کر رہی ہوتی ہے لیکن تب کوئی انرجی چپکے سے اس کی بوتل کے پاس آ رہی ہوتی ہے۔ بائی خوش ہوتا ہے کہ اسے ایک جگہ مل گئی ہے جہاں بہت ساری پیور بلڈ کی ہے۔ بائی اصل میں سومے کی بوتل سے وہ کی لے رہا ہوتا ہے۔ سومے کو پتہ چل جاتا ہے، اس لیے وہ اپنی انرجی سے بائی کی انرجی کو واپس بھیج دیتی ہے۔ بائی ہار نہیں مانتا اور پھر سے کوشش کرتا ہے، لیکن سومے اسے ایسا نہیں کرنے دیتی اور پھر دونوں اپنی انرجی سے بوتل کو لینے کی کوشش کرتے ہیں جس کی وجہ سے بوتل ٹوٹ جاتی ہے۔ سومے اس انڈائنگ پاور کو دیکھ کر شوق ہوتی ہے، لیکن پھر اسے سمجھ آ جاتی ہے اس کا اینیمی کون ہے۔ ماسٹر ڈیوائنر کہتا ہے کیا اس چور نے تمہاری بھی کی چوری کی؟ لیکن سومے کہتی ہے کہ وہ فوکس نہیں کر پا رہی تھی اور کسی نے بھی اس کی چوری نہیں کی۔ سومے کہتی ہے کہ مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ تب ڈیوائنر کہتا ہے وہ اس چور کو ڈھونڈ کر رہے گا۔ ڈیوائنر اس چور کو ڈھونڈ لیتا ہے لیکن پھر اس کی بھی چوری ہونے لگتی ہے۔ ادھر بائی کو درد ہو رہا ہوتا ہے کیونکہ اس کی انڈائنگ پاور بہت اسٹرانگ ہے۔ بائی نہیں چاہتا تھا کہ وہ اتنی کی ایبزورب کرے، لیکن اس کی باڈی خود ہی کی ایبزورب کر رہی تھی۔ بائی کہتا ہے کہ اور کوئی راستہ نہیں ہے، اس لیے ساری کی ایبزورب ہونے دیتا ہے۔ ایسا کرنے سے 10 ایلیفنٹ سامنے آتے ہیں اور پھر ایک مونسٹر نیچے پانی سے باہر آتا ہے۔ بائی کے اندر کچھ ہوتا ہے اور پھر بائی اپنی پاور ٹیسٹ کرتا ہے جس سے ماؤنٹینز میں ہول ہو جاتا ہے۔ اتنا ہی نہیں، پھر بائی پہلے سے کئی گنا زیادہ بڑی سورڈ سمن کرتا ہے جس کی پاور الگ ہی لیول پر ہوتی ہے۔ بائی اپنا ریئل نیم لے کر کہتا ہے اگر میں تھوڑی سی اور کی ایبزورب کر لوں تو بلڈ سیکٹر کے ایلڈر سے بھی زیادہ اسٹرانگ ہو جاؤں گا۔ لیکن تب وہ حرامی ریبٹ جو بھی بائی نے بولا تھا ریپیٹ کرنے لگتا ہے۔ بائی اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے لیکن دیر ہو جاتی ہے اور وہ ریبٹ بائی کے کہے ہوئے ورڈز ریپیٹ کرنے لگتا ہے۔ ریبٹ بائی کا ریئل نیم لے کر بتاتا ہے کیا ہوا تھا، جسے سن کر سب شوق ہو جاتے ہیں اور سومے کو اس آدمی کی بات یاد آتی ہے جب اس نے کہا تھا اس بار جو اس ڈانگ لنگ سٹی میں تم نے کیا ہے ماسٹر نے معاف کر دیا، لیکن اگلی بار ماسٹر رحم نہیں کریں گے، اور اگر وہ چاہتی ہے کہ کوئی بھی ہارٹ نہ ہو تو ویسا ہی کرو جیسا ماسٹر نے کہا ہے۔ ریبٹ کی بات سن کر سب کو لگتا ہے پھر سیکٹر کا بائی پاس ہی ہے۔ تب بائی نہیں چاہتا وہ پکڑا جائے، اس لیے وہ ریبٹ سے پوچھتا ہے جلدی بتاؤ بائی کہاں ہے، آج میں اس بائی کو نہیں چھوڑوں گا۔ لیکن وہ ریبٹ کچھ نہیں بولتا، لیکن تب وہ کسی اور کے کہے ہوئے ورڈز ریپیٹ کرنے لگتا ہے۔ اس بار وہ ماسٹر ڈیوائنر کے ورڈز ریپیٹ کرتا ہے جس نے کہا تھا کہ وہ سومے کو ایک دن اپنا بنا لے گا۔ لیکن تب وہ پاس کھڑے ہوئے ڈسائپلز کی بھی پول کھولنے لگتا ہے۔ ڈسائپل کو غصہ آتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ریبٹ جھوٹ بول رہا ہے۔ زی شین خوش ہوتا ہے کہ اب کوئی بھی ریبٹ کی بات نہیں سنے گا اور پھر بتاتا ہے کہ وہ بلڈ کی چوری کرنے والے کو کرنے کے لیے آیا تھا۔ لیکن تب بائی کی باڈی سب کے سامنے بلڈ کی چوری کرنے لگتی ہے۔ بائی بھاگنے کی کوشش کرتا ہے لیکن تب اور بہت سارے ڈسائپلز بھی آ جاتے ہیں۔ تب شان اپنی کیریج میں کہیں جا رہا ہوتا ہے جس سے زی شین آ کر ٹکراتا ہے۔ سارے ڈسائپلز بائی کا پیچھا کرتے ہیں لیکن تب انہیں یہ دیکھ کر غصہ آتا ہے کہ زی شین ابھی بھی چوری کر رہا ہے۔ ادھر سونگ شانتی سے کلٹیویٹ کر رہا ہوتا ہے لیکن کوئی فورس سے اس کی ایبزورب کر لیتا ہے۔ سونگ سوچتا ہے کہ ایسا کون ہے جسے مرنے کی بہت جلدی ہے۔ ادھر بائی ڈسائپل سے بچ گیا ہوتا ہے اور سوچتا ہے کہ اس میں میری کیا غلطی اگر میں ایک جینیس ہوں اور میری باڈی خود ہی کی ایبزورب کر رہی ہے۔ بائی پھر سے بھاگ جاتا ہے جب وہاں ماسٹر ڈیوائنر کا گروپ آتا ہے۔ بائی سوچتا ہے کورپ پیک بھاگ جاتا ہوں، یہ لوگ وہاں نہیں آئیں گے۔ لیکن ماسٹر ڈیوائنر اپنے کلین کی سیکرٹ ٹیکنیک یوز کر کے ایک ٹریکنگ بٹرفلائی کو سمن کرتا ہے۔ بائی کورپ پیک کا ٹوکن لینے گھر جاتا ہے لیکن کوئی پہلے سے ہی اس کا ویٹ کر رہا ہوتا ہے۔ ماسٹر ڈیوائنر کہتا ہے کہ اتنی جلدی بھی کیا ہے اور پھر اس کا ٹوکن توڑ دیتا ہے تاکہ وہ بھاگ نہ پائے۔ وہ گروپ اٹیک کرتا ہے لیکن شوق ہوتا ہے کیونکہ زی شین کی باڈی اسٹرانگ ہے۔ انہیں سمجھ آ جاتی ہے کہ زی شین نے کوئی باڈی ریفائن کرنے والی ٹیکنیک پریکٹس کی ہے، اس لیے اسے ہرانا ٹف ہوگا۔ ماسٹر ڈیوائنر کو فرق نہیں پڑتا، وہ سب کو ایک ساتھ اٹیک کرنے کو کہتا ہے۔ وہ سب بہت ساری بلڈ سورس سے اٹیک کرتے ہیں لیکن حیران ہوتے ہیں کہ زی شین کو کچھ نہیں ہوا۔ زی شین کہتا ہے کہ اب بس بہت ہوا، میں تم لوگوں کو ہرٹ نہیں کرنا چاہتا تھا لیکن تم لوگ ایسے نہیں مانو گے۔
ग्रुप को लगता है कि ज़ीशैन बड़ी बड़ी बातें कर रहा है, लेकिन तब वो दिखाता है कि वो सीरियस है और सबको बेरहमी से मारने लगता है। ज़ीशैन दिखाता है कि उनके बीच पावर का कितना डिफरेंस है। ज़ीशैन कहता है कि तुम्हें लगता था कि मैं तुम लोगों से डरता हूँ। ज़ीशैन दिखाता है कि वो कितना पावरफुल है जब वो स्पिरिट सेक्टर की टेक्निक यूज करे बिना सबसे बराबर लड़ रहा होता है। बाय सिर्फ ब्लड सेक्टर की टेक्निक यूज करता है जो उसने कुछ ही दिन पहले सीखी थी, लेकिन ब्लड सेक्टर की टेक्निक की वजह से बाय कंट्रोल खोने लगता है। शान को बिलीव नहीं होता कि ये वही ज़ीशैन है जिसे वो जानता है। जल्द ही सब हार जाते हैं, लेकिन ज़ीशैन की फाइट करने की आग अभी भी बुझी नहीं है और वो सबसे कहता है कि जल्दी आओ, डर क्यों रहे हो। सबको डरते हुए देखकर ज़ीशैन जोर से हंसने लगता है, लेकिन तब रेड क्लाउड बनते हैं और ये सॉन्ग होता है। सॉन्ग को गुस्सा आता है कि ज़ीशैन ने उसकी कल्टीवेशन खराब की। वो ज़ीशैन से कहता है अगर तुम मरना चाहते हो तो मैं तुम्हारी ये विश पूरी करता हूँ। सब कहते हैं सॉन्ग ब्लड रिफाइनिंग की लास्ट स्टेज का अटैक कर रहा है, लेकिन मास्टर डिवाइनर कहता है नहीं, ये ब्लड फ्लूइड रिफाइनिंग की पीक का अटैक है। ज़ीशैन को देखकर लगता है इसे डर नहीं लग रहा और सॉन्ग अपना पावरफुल अटैक करता है। तब शॉक हो जाते हैं जब ज़ीशैन इजीली सॉन्ग का अटैक ब्लॉक करता है। जब ज़ीशैन का ध्यान सॉन्ग पर होता है, इस चांस को देखकर बाकी सब भी ज़ीशैन पर अटैक करते हैं, लेकिन ज़ीशैन अपनी पावरफुल स्वॉर्ड से सारे अटैक्स ब्लॉक कर लेता है। शान को समझ नहीं आ रही ज़ीशैन सॉन्ग से भी ज्यादा पावरफुल कैसे बन गया। सॉन्ग बताता है कि ज़ीशैन ब्लड किलर वर्ल्ड टेक्निक यूज नहीं कर रहा। ज़ीशैन कहता है कि तुम सही कह रहे हो, लेकिन अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि रियल ब्लड किलर वर्ल्ड टेक्निक क्या होती है। बाई की बॉडी सारी जगह से ब्लड की एब्जॉर्ब करने लगती है। मास्टर डिवाइनर सोचता है ज़ीशैन कैसे सारी मिडिल पीक की ब्लड की को कंट्रोल कर रहा है। तब ज़ीशैन को मॉन्स्टर कहते हैं। ज़ीशैन की बॉडी बहुत सारी की से भर जाती है और फिर वो एक बड़ा सा ब्लड डीमन समन करता है। ये देखकर सब शॉक हो जाते हैं कि ज़ीशैन ने ब्लड किलर वर्ल्ड को अपनी बॉडी रिफाइनिंग टेक्निक से कंबाइन किया है। बाय कहते हैं अगर तुम लोग मुझे मारना चाहते हो तो फिर मैं तुम लोगों को पहले मार दूंगा। बाय रियल ब्लड किलर अटैक यूज करता है जिसे सब मिलकर रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन सब मिलकर भी ये अटैक रोक नहीं पा रहे होते। लेकिन तब कोई कहता है कि बस करो और ज़ीशैन का अटैक खत्म कर देता है। ज़ीशैन नहीं रुकता और कहता है कि सब की शुरुआत तुम लोगों ने की थी, लेकिन खत्म मैं करूंगा। वो फिर से ब्लड एंसेस्ट्रल रिवीजन टेक्निक से अटैक करता है। ये अटैक बहुत पावरफुल होता है क्योंकि सारे डिसाइपल्स के साथ साथ आधी पीक डिस्ट्रॉय हो जाती है। ज़ीशैन और फाइट करना चाहता है। तब को समझ आ जाती है ज़ीशैन इतनी पावर की वजह से पागल हो गया है, लेकिन तब वो रुक जाते हैं जब सेक्ट लीडर वूजी आता है। वूजी कहता है कि बस कर दो। ज़ीशैन तब भी नहीं हिलता जब वूजी इस पर अपनी पावर यूज करता है। वूजी ज़ीशैन से इम्प्रेस होता है और कहता है कि ज़ीशैन टैलेंटेड है क्योंकि इसने ब्लड एंसेस्ट्रल रिवीजन टेक्निक मास्टर की है। वूजी अपनी की हेल्प से ज़ीशैन की इंजरीज हील करता है और इसे 3 स्पिरिचुअल ब्लड पिल्स देता है, जिसकी हेल्प से वो और तेजी से ब्लड की एब्जॉर्ब कर पाएगा। वूजी ये कहकर चला जाता है कि ज़ीशैन को अपनी कल्टीवेशन पर फोकस करना चाहिए। बाय को समझ नहीं आती इतनी बुरी चीजें करने के बाद भी वूजी ने उसे पनिशमेंट करने की जगह ये लेक्चर दिए। शान ज़ीजैंग को डीमन ज़ीजैंग कहकर बुलाता है। शान कहता है कि यहाँ तुम्हारा टैलेंट वेस्ट हो रहा है, इसलिए तुम मेरे साथ कोर पीक चलो। लेकिन फिर दूसरे एल्डर्स बताने लगते हैं कि क्यों उन्हें उसकी पीक ज्वाइन करनी चाहिए, लेकिन जून आकर सबको याद दिलाती है कि बाय पहले ही मिडिल पीक ज्वाइन कर चुका है। दूसरे एल्डर्स चले जाते हैं और जून ज़ीशैन से पूछती है तुम मुझे छोड़कर तो नहीं जाओगे। ज़ीशैन जवाब नहीं देता। फिर जून सबको कहती है जाके अपनी इंजरीज पर मेडिसिन लगाओ, और सॉन्ग भी गुस्से में चला जाता है। जून बाय से कहती है कि तुम्हें संभल कर रहना होगा क्योंकि ब्लड सेक्टर ऐसी जगह नहीं है जहाँ तुम किसी पर भी ट्रस्ट कर सको, वूजी पर भी नहीं। बाय जून की बात पर बिलीव नहीं करता। फिर जून बाय को याद दिलाती है 800 साल पहले वूजी ने अबिस में क्या किया था। वूजी ने अपनी 9वीं टाइड बनाने के लिए चारों सेक्टर के फाउंडेशन एस्टेब्लिशमेंट कल्टीवेटर्स को मार डाला। जून कहती है अब तुमने अपनी पावर सबको दिखा दी है, इसलिए कोई भी अब तुम्हें तंग नहीं करेगा।